बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग मुल्तान। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, खैर और आफियत के साथ, अपनों के साथ हंसते हुए मुस्कुराते हुए गुजरे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं रोही एट 10 और मैं हूँ आपकी होस्ट आसमा नौरीन। जी नाज़रीन, कैसे जा रहा है आपका ये दिन आज का? यकीनन तमाम लोग जो है वो अपने अपने कामों में मसरूफ होंगे। गर्मियों का मौसम है तो गर्मियों के मौसम में जो है वो थोड़ा सा काम भी जो है, दिन क्योंकि लंबे होते हैं और काम आपको बहुत ज़्यादा करना पड़ रहा होता है, तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करें। और साथ साथ जैसे अब गर्मियों का मौसम है तो ये बात ज़रूर करूँगी कि जो परिंदे हैं वो बड़े प्यासे होते हैं, तो आप कोशिश करें आप अपनी छतों पर जो है वो पानी का एक प्याला या जिस तरह उनका एक मिट्टी का बर्तन मिलता है, अगर उसमें आप पानी डालकर रख दिया करें तो ये काफ़ी हद तक जो है, आप देखिएगा ये सदका जारिया है आप पानी रखना। और ये जो परिंदे फिर रहे होते हैं, ये आप पानी अगर पीते हैं तो ये आपके लिए स्पेशली दुआ करते हैं। तो ये लाजमी जो है वो छोटी छोटी नेकियां करते रहा करें। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें कि इस मौसम में ना थोड़ा हमारे जो रवैये हैं और वो थोड़े तल्ख होना शुरू हो जाता है, क्योंकि गर्मी होती है वैसे ही वो चिड़चिड़ापन आ जाता है, गुस्सा ज़्यादा आता है, तो थोड़ा तहम्मुल और बर्दाश्त के साथ जो है आपने चलना है। रोड पे सम टाइम ऐसा होता है कि कोई किसी की भी गलती हो, हम ये देखते हैं कि फौरन लड़ाई झगड़ा होना स्टार्ट हो जाता है। ट्रैफिक पे अगर हम लोग देखें, रूल्स पे तो हम बड़ा कम ही अमल करते हैं। कोशिश करनी चाहिए जो ट्रैफिक के रूल्स हैं, अगर हम उसको अपने लिए बेहतर करेंगे और उसमें बेहतरी लाएंगे तो आपको देखेंगे ट्रैफिक हादसा से भी हम बच सकते हैं, बहुत सारी ऐसी लड़ाई झगड़ों से भी बच सकते हैं जिसमें आपस में आपकी तल्ख कलामियां हो जाएं और एक दूसरे पर आप गाली गलौज करें। तो बेहतर है कि इन चीज़ों से अवॉइड करें। और इसके साथ ही अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं। हमारे साथ कुछ गेस्ट मौजूद हैं, पहले उनका तारुफ करवा देती हूँ। हमारे साथ हैं जी सबसे पहले ज़मीर अल्ताफ खान साहब जो कि फिजिकल थेरेपिस्ट है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम कहते हैं अपने शो में आपको। थैंक यू सो मच। और इसके साथ ही जो हमारे दूसरे गेस्ट हैं वो हैं जी मखदूम शुएब हाशमी साहब जो कि चेयरमैन ओवरसीज कमीशन मुल्तान से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। थैंक यू जी, थैंक यू। और इसके साथ ही नाज़रीन जो मैंने बड़ा खूबसूरत सा कलर पहना हुआ है, बड़ा ही फ्रेश कलर है, बहुत ही खूबसूरत ड्रेस है, ये है जी रीत रंग एलवाइस का। आप उनकी बुटीक पर जा सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। बड़े अच्छे अच्छे समर के हवाले से उनकी बड़ी अच्छी कलेक्शन आई हुई है। उनका जो है मिकाल प्लाजा में उनकी बुटीक है, जाएं लाजमी विजिट करें, बड़े खूबसूरत और फ्रेश कलर है। अच्छा जी, इसके साथ ही ज़मीर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं और शेर साहब भी है, इनसे ढेर सारी आज बातें भी करेंगे। अच्छा, इस पे बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो कैसा रहा आपका ईद के हवाले से भी थोड़ा सा जानते हैं, कैसी रही आपकी ईद? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जबरदस्त अच्छी रही। बस अक्सर लोगों से पूछा गया यार आपने ईद सेलिब्रेट कैसे की है, यार शौक है। मैंने कहा देखें ये कोई अच्छी बात नहीं है, कोई अच्छा साइन नहीं है। हम अपने अजीज अकारिब से कई कई साल हमारी मुलाकात नहीं होती। एक ऐसा इवेंट होता है जो ईद का, जो हम बगैर किसी को बताए हम मिलने चले जाते हैं। अगर वो भी स्पेशली हमारे जैसे कजन्स होते हैं, हमारी खालाज होते हैं, पोपो वगैरह और चचास वगैरह, हम लोग नियरेस्ट पॉइंट पे रहने के बावजूद भी हम उनको आम दिनों में नहीं, चूँकि हर बंदे की अपनी मसरूफियत है। बट मैं अक्सर कहा करता हूँ ये इवेंट मत मिस किया करें और लाजमी अपने अजीज़ कार अपने दोस्तों को जो स्पेशली आपके चाइल्डहुड फ्रेंड्स हैं वो लाजमी मुलाकात करनी चाहिए। तो इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह के मेल जोल में। अच्छा, गर्मी भी थी ना, बहुत सारे लोगों ने रेस्ट किया। सर आपकी कैसी गुजरी? आपने एंजॉय किया? एक लंबा वीकेंड था, ऐसे समझे छुट्टियां थी, ईद की भी आ गई, फिर वीकेंड भी बीच में आया। बड़ा एंजॉय किया ईद पे। स्पेशली ये होता है जिस तरह जमीर साहब फरमा रहे हैं, ऐसे ही है कि काफ़ी सारे रिश्तेदार होते हैं जिनके पास आम दिनों में नहीं जाया जाता है। ईद पे कोशिश होती है कि हर जगह हाजिर जरूर लगवाएं। प्रॉब्लम ये होती है कि आम दिनों हर बंदा ये बहुत ज्यादा इतना बिजी हो चुका है, बिजी स्केड्यूल हो चुका है, तो हर बंदा कहता है कि टाइम मिले तो रेस्ट कर लें। लेकिन ईद पे काफी सारे लोग, क्योंकि गर्मी भी थी तो ज्यादातर लोग शाम के बाद ही निकलते हैं। बड़ा रश था इस दफा, तो बड़ा लोगों ने बड़ा शुक्र है कोविड के बाद बड़ा अजीब सा लग रहा था, हम कौन सी दुनिया में बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, इसके साथ ही आज हम नाज़रीन को बता दें कि हमारे साथ ज़मीर साहब मौजूद हैं, तो आज हम बात करेंगे जो घुटनों की तकलीफ होती है वो क्या वजूहात हैं, किस तरह उसका इलाज किया जा सकता है, किस चीज़ की कमियां हैं कि उसकी वजह से ये पेन होता है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि एक्चुअली घुटनों की तकलीफ होती कैसे है, क्या वजूहात है इसकी? देखिए सबसे पहले तो काज होती है कि विटामिन डी और कैल्शियम की डेफिशिएंसी। ठीक है। हम लोग सारा दिन, स्पेशली हमारी जो लेडीज होती हैं, सारा दिन कमरे में घर में रहती हैं, मतलब धूप का कोई नहीं होता। फिर विटामिन डी से रिलेटेड जो जितनी भी फूड्स हैं, नट्स हैं, हम लोग वेजीज हैं, हम लोग नहीं लेते। उसके बाद क्या है कि इंजेक्टेबल
ہوتے ہیں وہ بھی ہم لوگ نہیں دیتے. ہم صرف تکلیف میں مبتلا ہونے کے بعد ہم مسلسل میڈیکیشن کی طرف جاتے ہیں. اگر ڈائگنوز پراپر ہو جائے تو پھر ریکوری جلدی ہوتی ہے, ڈائگنوز پراپر نہ ہو تو ٹائم ٹیکنگ ہے. اب اس میں قاضی کا ویسے تو یہ ہوتا ہے سینئر سٹیزن مطلب اولڈ ایج میں ہوتا تھا, پہلے تھا اباؤٹ 50 ایج یہ پروسیس ہوتا. آج کل چونکہ ہماری نیوٹرن پراپر نہ ہونے کی وجہ سے یہ ارلی ایجز میں یہ شروع ہو رہا ہے. ہوتا کہ نی ٹربل ایک سمپل سی بات ہے کہ دیکھتے ہیں بظاہر ایک گوڈا ہے بٹ ایک یہ سارا انسائکلوپیڈیا ہے. ہوتا کہ موسٹ پروبلی جو ہماری کاٹلیج ہے یہ مطلب ڈیمیج ہونے کی وجہ سے انفلیمیٹری کی طرف سے رہتی ہے, سویل ہونا شروع ہو جاتی ہے. سویل ہونے کے ساتھ یہ موومنٹ بہت مشکل ہوتی ہے, مشکل ہونے کی وجہ سے وہ تکلیف بڑھتی چلی جاتی ہے. جیسے ہم کوئی بھی کامن پین ہمیں ہوتا ہے, پین کو ہم لوگ بجائے کیور کرنے کے اس کو ہم لوگ ریسٹ دیتے ہیں. باقی انسانی جسم ہے, جب ہم اس کو ریسٹ دیتے ہیں سم ٹائم کیا ہوتا ہے وہ فریزنگ, جیسے کندھا ہے تکلیف آپ نے ہاتھ کو اوپر نیچے نہیں کیا تو فروزن شولڈر کاز ہوئے تھے. اسی طرح سے گھٹنے میں تکلیف ہے, گھٹنے کو زیادہ موو نہیں کرے تو گھٹنا وہیں آپ پھر لنگڑانا شروع ہوتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے کہ اولڈ ایج میں ظاہر بات ہے کہ تکلیف زیادہ ہوتی چلنے پھرنے میں, تو ہم لوگ بغیر رات سونے پہ مطلب ہمیں تو کوشن نیچے گھٹنے کے نیچے رکھنا چاہیے. ہم لوگ اسی طرح سے ہرٹ کرتے ہیں, وہ ساری رات تکلیف ہوتی رہتی ہے, وہ پھر انفلیمیشن جو ہے وہ بڑھتی چلی جاتی ہے. اور سب سے جو مین چیز ہے وہ ہے ہمیں پراپر جو ہے نا وہ نیوٹرن کی ضرورت ہوتی ہے. نیوٹرن میں کیلشیم جیسے بتایا گیا ہے وہ لازمی ہمیں, مطلب لوگوں کو پتہ نہیں کیلشیم ہمیں کیا چیز ہے, ہمیں صرف یہ پتہ کہ دودھ ہے. بٹ اگر ہم لوگ دیکھیں آج کل الحمدللہ کہ ہم سوشل میڈیا کے دور میں ہیں, ہمیں کوئی بھی چیز اگر ہمیں کسی چیز کا پتہ نہیں ہے صرف گوگل پہ وائس اوور کر دیں آپ کہ مطلب کہ آپ کی نیوٹرن ویجز میں کن کن میں زیادہ وائٹامنس ڈی ہے یا آپ کے نٹس میں کن کن میں ہے, آپ وہیں سے وہ چیزیں پک کریں. یا ویجز ہیں کس کس میں ہے, یہ آسان طریقہ ہوتا ہے اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کے حوالے سے. بٹ کیا ہے کہ ہم لوگ ایک ہوتا ہے ہم یوز ٹو ہیں بیسیکلی, ہم لوگ مشکل کام کرنے سے ہمیں تکلیف ہوتی ہے کہ ہم لوگ کون ایکسرسائز کرے, کون وہی میڈیسن کھائی. میڈیسن ایک حد تک آپ استعمال کر سکتے ہیں, ایکسیسو ایوریتھنگ از بیڈ. اب ہر چیز کی مطلب ایکسیسو چیز یوز کرنے سے وہ زیادتی ہو جاتی ہے, وہ پھر بجائے فائدہ ہونے کے وہ تکلیف دہ ثابت ہوتی ہے. تو اسی لیے ہمیں اپنے آپ کو اسپیشلی اکثر میں کہا کرتا ہوں سب سے پہلے ہے آپ کے جسم کو ریسٹ کی ضرورت ہوتی ہے. ریسٹ میں آپ کے 6 سے 8 گھنٹے بہت ضروری ہیں, جو آج کل ہمیں نہیں ملتا. ہم ایک ایسے دور سے ہم لوگ گزر رہے ہیں جہاں ٹینشن پریشانیاں بہت زیادہ ہیں, مسائل زیادہ ہیں, فزیکل بیڈ پہ ہوتے ہیں, مینٹل ہم اوے ہوتے ہیں, سینسٹیوٹی ہمارے اندر بہت زیادہ ہو گئی, اعصابی کھچاؤ تناؤ بہت زیادہ ہو جاتا ہے. جب نیند نہیں آئے گی صبح آپ کمفرٹ نہیں ہوں گے, ڈسکمفرٹ ہوں گے, آپ کا پہلا سٹیپ رکھنا آپ کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. اس کے بعد آپ کی ایکسرسائزز نہیں ہیں, ایکسرسائز نہیں کریں گے تو آپ فریش نہیں ہوں گے. آج کل ویسے لوڈ شیڈنگ نے بھی بڑا تنگ کیا ہوا ہے, جس کی وجہ سے ابھی میں رات کی بات بتا دوں اتنا پراپر نیند نہیں آپ لے سکتے نا, 4-5 گھنٹے کی, کیونکہ صبح 4 بجے لائٹ آئی. اب دیکھیں یو پی ایس سی کتنا کام کرے گا, تو وہ بھی آپ کی نیند جو ہے وہ بڑی ڈسٹرب ہو جاتی ہے, لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے بھی لوگ پریشان. 6 سے 8 گھنٹے اس لیے کہا جاتا ہے کہ اچھا سم ٹائم کیا ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں یار ہم 6 گھنٹے کی نیند پوری نہیں کر سکتے. اس کا یہ ہے آپ شام میں دوپہر میں آپ سو لیں, آج کل ویسی بھی گرمی ہے, مطلب 1-2 گھنٹے آپ اگر ریسٹ پراپر کر لیں گے تو آپ مطلب ایک اچھے طریقے سے آپ کا باقی جو دی ہے وہ گزر سکتا ہے. تیسری جو چیز ہے وہ ہے آپ کی نیوٹرن. اگر زندگی آپ نے اچھی گزارنی ہے, ایور گرین رہنا ہے, ایور فریش رہنا ہے, تو یہ 3 چیزوں پہ جب ہم عمل کرتے ہیں ہم کبھی بھی ہمیں ڈاکٹرز پہ ہاسپٹل جانے کی ضرورت نہیں ہوتی. کیونکہ ہم لوگ خود ایک نیگلیجنسی کا ہم خود مظاہرہ کرتے ہیں کہ یار بس ٹھیک ہے, ہم لوگ ایک چلاوا کام کرتے ہیں, اس لیے کہ ہمیں اپنا خیال بہت زیادہ ہمیں کرنا چاہیے. بالکل ایسے ہی ہے, اپنا خیال نہیں رکھیں گے تو پھر صحت مند کیسے رہیں گے. اچھا جی, اس پہ مزید بھی ہم بات کریں گے. ناظرین اپنا سیگمنٹ جو ہے آج نیکی کی بات, اس کی طرف چلتے ہیں. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد. میرے دوستوں, بزرگوں, بھائیوں اور میری بہنوں, میں آپ سے اور ایک التماس کرنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ میری بہنیں اور میرے بھائی رمضان کا آخری عشرہ بازاروں میں ضائع کر دیتے ہیں. یہ بڑے قیمتی ایام چل رہے ہوتے ہیں, بہت قیمتی ایام چل رہے ہوتے ہیں. ان میں ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرنا چاہیے, ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ اللہ رب العالمین کی رحمت متوجہ ہوتی ہے. اگر آپ چل کے جاتے ہیں اس کی رحمت بھاگ کے آتی ہے. اس لیے میرے بھائیوں, میری بہنوں, آخری عشرہ بازاروں میں چکر نہ لگائیں, اللہ کا ذکر کیا کریں,
अल्लाह मुझे भी आपको भी इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। आमीन सुमा आमीन। और इसके साथ ही हमारे साथ जो है शेख साहब भी मौजूद हैं, तो इनसे भी जान लेते हैं। सर आजकल क्या एक्टिविटीज चल रही हैं, क्या कह रहे हैं? आजकल तो जिस तरह माहौल बना हुआ है, ज़ाहिर है गवर्नमेंट चेंज हुई है जी, हम पुरानी गवर्नमेंट वाले लोग हैं तो उसमें ये है कि यूं ही चल रहा है कि जलसे जुलूसों का माहौल चल रहा है। हमें तो इलेक्शन का माहौल वैसे नजर आ रहा है आजकल। देखें वक्त के साथ साथ क्या चीजें होती हैं। अच्छा, आप फिर क्या कहना चाहेंगे? सियासी सूरत हाल भी जो चल रही है इस टाइम, उसके ऊपर आपका क्या? देखिए सियासी सूरत हाल पे मैं यही कहना चाहूँगा कि जो भी गवर्नमेंट आती है उसको अपना टेन्योर जो है वो पूरा करना चाहिए। मतलब हमारी तो ये, बाकी जाहिर है रिजीम भी चेंज होते रहते हैं चीज़ें, लेकिन ये है कि सबसे पहले मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर बेहतरी होनी चाहिए। खान साहब अपने हिसाब से लेकर चीज़ें चल रहे थे, चीज़ें बेहतरी की तरफ हमें लगता है कि जाना शुरू हो गई थी, हमें महसूस भी हो रहा था। हमारी गवर्नमेंट में काम भी हुए हैं। आप शहरों के हालात देख लें, पार्क को जैसे बात हो रही थी, ओवरसीज मैं खुद क्योंकि चेयर करता रहा हूँ मीटिंग्स के अंदर, एडमिनिस्ट्रेशन साथ होती थी, डीसी साहबान होते थे, पुलिस होती थी, एक बड़ा सपोर्ट थी जिसे हम ओवरसीज को रिलीफ देते रहे। लेकिन यह है कि जब क्योंकि सिलसिला बंद हुआ है, अब पता नहीं ओवरसीज के मसाइल का उस तरह किस तरह हल होगा, इस वक्त जो है वो मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा क्वेश्चन। सर वैसे आप क्या देख रहे थे, ओवरसीज पाकिस्तानियों की क्या मसाइल? नहीं देखिए, ओवरसीज आपको रेमिटेंस भेजते हैं, अरबों डॉलर आपको साल का भेजते हैं, आपका पाकिस्तान चलता है। तो अगर जब तक आप ओवरसीज को फैसिलिटेट नहीं करेंगे आपका पाकिस्तान चल ही नहीं सकता। और जो उनका कॉन्फिडेंस था ओवरसीज का खान साहब की वजह से, मैं नहीं समझता कि किसी भी और गवर्नमेंट में हुआ हो। लोग यूएस में रह रहे थे, यूएई में रह रहे थे, सऊदी अरेबिया में रह रहे थे, पाकिस्तानी बड़ी फख्र से बात कर सकते हैं कि जी इमरान खान हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं। हाँ। लेकिन अब क्योंकि रिजीम चेंज हुआ है, अब सिचुएशन चेंज नजर आ रही है। आपके सामने ये सारी चीजें, जिस तरह मतलब गवर्नमेंट गई है खान साहब कि उसमें लोग बाहर निकल रहे हैं। पहली बार हुआ है कि बाहर के ममालिक में भी पाकिस्तानियों ने बड़ा जो है वो जलसा तो यहाँ पे कर रहे थे, लेकिन उनके वहाँ पे जुलूस वगैरह, गैदरिंग, इकट्ठे होना, एहतजाज करना, और आप यकीन करें खुद निकल रहे हैं। आप जस्ट एक मैसेज देते हैं कि जी फलां जगह पहुंचे, लोग खुद ब खुद निकल आते हैं। अब यकीन करें हमें तो समझ लें कि आप कहते हैं तो जलसा हो जाता है। अभी वर्कर्स कन्वेंशन था, खान साहब ने किया हुआ था ये 27वें रोजे को, जो मतलब विदा था। आप यकीन करें पब्लिक पूरे साउथ पंजाब से वर्कर्स ऐसे पहुंचे, हमें तो खुद समझ नहीं आती कि एक मैसेज आता है, लोग जो है वो इकट्ठे हो जाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये खान साहब की बहुत बड़ी कामयाबी है। वरना एक जलसा इकट्ठा करना, एक यूसी लेवल पे भी जलसा करना हुआ आपने, पब्लिक इकट्ठा करना हुआ, ये आसान काम नहीं है। इधर तो मैसेज आता है, ठग करके लोग उस टाइम पे खुद ब खुद पहुंच जाते हैं। अच्छा सर, ये भी जानेंगे जिस तरह ओवरसीज पाकिस्तानियों को खान साहब ने एक रिलीफ दिया, वोट देने का हक दिया, ठीक है, और उसके बाद जो है वो जो मुनहरिफ अरकान थे उन्होंने ही इसके खिलाफ एप्लीकेशन दे दी, और फिर जो है क्या कहना चाहेंगे? मैं इस पर ये कहना चाहूँगा, मुनहरिफ जो हो गया वो जैसे भी हुआ, सारी चीज़ें जो हैं वो कौम के सामने, तो वो मुनहरिफ रुकन जो भी हैं बड़े अच्छे तरीके से पता है। लेकिन ज़ाहिर है जब वो हो गया, वो उनसे जो मर्जी काम करवा सकते हैं, वो वही का वही काम नजर आ रहा है, वही काम उन्हीं के थ्रू हो जाएगा। जो मुनहरिफ हो गया तो अब जो मर्जी काम करे, पहले भी हो गया तो अब भी जो मर्जी काम करेगा, तो उस पर क्या कह सकते हैं आप? अच्छा सर, ये वैसे बस बड़ा अचानक हुआ है, जो एकदम वफादार थे वो एकदम बेवफाई कर गए। ये होते हैं, ये हर जगह ही होती है। लेकिन ये है कि स्टांस देना चाहिए कि अगर पार्टीज आपस में हो जाए कि जी ऐसे बंदे को नहीं लेना चाहिए। लेकिन हम जब देखते हैं, जब भी ऐसी चीज होती है तो वही लोग इधर उधर हो जाते हैं, हमेशा से ही देख रहे हैं। वैसे ये हमेशा से रहा है कि जो लोग पहले थे वो पार्टी में जो भी इक्तदार में आता था वो उसके साथ हो जाते थे, फिर जब वो जैसे ही वो इक़्तिदार खत्म हो, किसी और हुकूमत आई तो वो फिर उसके साथ। ये पार्टीज असल में बैठे ना, पार्टीज फैसला कर लें कि भाई इनको नहीं लेना तो नहीं लेंगे, लेकिन हम देखते हैं लेकिन लोग फिर भी देखें ना, चांस तो देते हैं। बस आपके सामने ही है, शुरू से हम भी देखते आ रहे हैं। हाँ। लेकिन आज तक उनका खान साहब ने भी चांस दिए, फिर खान साहब क्या कर सकते हैं? देखिए ना, अगर उससे पहले की गवर्नमेंट थी या कुछ भी था, वो लोग इधर उधर होते रहते हैं, उसमें पार्टीज दोबारा वापस ले लेती हैं। अगर पार्टीज फैसला करें इनको नहीं लेना, तो मेरा नहीं ख्याल कि फिर शायद ये रीत जो है वो टूट जाए। लेकिन वो रीत कैसे टूटेगी? वो चलती रहेगी, ये इधर उधर होते रहते हैं। और आपके सामने वो गवर्नमेंट काम करने, खान से काम करना चाहिए थे, जाहिर है वो इधर उधर हो गए तो हुकूमत ऐसी खत्म होगी। अच्छा, थोड़ा जलसे की तरफ भी आते हैं, आपसे जानेंगे कि जो अब जलसे हो रहे हैं और खान साहब बड़ी माशाल्लाह अच्छी उसको गैदरिंग बहुत ज्यादा इकट्ठे, पता भी नहीं चल रहा इतने बड़े बड़े जलसे हो रहे हैं। अभी भी 20 को जलसा होने जा रहा है, उसके हवाले से भी थोड़ा सा आपसे पूछेंगे
کیا ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں اور کتنے لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں؟ دیکھیے قاسم باغ اسٹیڈیم ملتان کے اندر جو ہے وہ جلسہ فائنل ہوا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ یقین کریں کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ کو ٹرانسپورٹ کی ضرورت نہیں ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ اناؤنس کیا ہے یہ اسٹیڈیم خود بخود ہی بھر جائے گا. اتنی ایفرٹ ہی ہمیں نہیں کرنی پڑتی. جیسے کہ آپ میسج چلاتے ہیں پبلک، آپ دیکھیں کہ پبلک کیسے اور خود آ رہی ہے. یہ کوئی زور زبردستی نہیں ہے، پبلک خود آ رہی ہے کہ یار خان صاحب کو جس طرح جو ہے وہ باہر گئے ہیں گورنمنٹ سے، اگلے دن ہی لوگ اتنے اکٹھے ہو گئے تھے. ہم خود حیران ہو گئے تھے، پورے پاکستان میں لوگ اکٹھے ہوئے ہیں. یہ اس وقت ہمارے جو دوست دوسری پارٹیوں میں بیٹھے وہ جو بھی کہیں لیکن پبلک خود پہنچ رہی ہے. ہمیں کوئی ایفرٹ اتنی کرنے کی ضرورت نہیں پڑ رہی، پبلک خود پہنچ رہی. پبلک کا شوق ہے خان صاحب ان کو سنیں. اور ایسا پاکستان کی گورنمنٹ میں پاکستان کے اندر کبھی بھی نہیں ہو کہ گورنمنٹ چلی جائے. گورنمنٹ جاتی تھی لوگ مٹھائیاں بانٹا کرتے تھے. اس دفعہ گورنمنٹ آپ یقین کریں نکل آئے انہیں، آپ کہتے ہیں سحری تک بیٹھے رہیں. آپ ڈیلی کہتے ہیں یا ویکنڈ کہتے ہیں لوگ پہنچ جاتے اور لوگ پہنچے ہیں. ہم خود بھی وہ تھے اور ایسے ایسے لوگ ہمیں فیملیز نظر آئی ہیں، بچے انہوں نے اٹھائے ہیں فیملیز ایسی. ہم خود حیران تھے کہ یار یہ کیا مطلب دیکھیے پبلک خود جو ہے. خان صاحب کا اس ٹائم کیا رد عمل ہے؟ دیکھیے خان صاحب صرف ایک چیز ہے، ہم الیکشن کیوں چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں ہم یہ الیکشن اس لیے چاہ رہے ہیں کہ قوم کو فیصلہ کر لینا چاہیے کہ جو بھی چاہے وہ ہمیں دیں چاہے وہ ان کو دیں، سب کے سامنے ہو جانا چاہیے فیصلہ. اس میں تو کوئی بری بات نہیں. ہم یہ خواہش کریں کہ جلد سے جلد الیکشن ہونے چاہیے. ہمیں نہیں لگتا کہ جو اب نئی گورنمنٹ آئی ہے جو چیزوں کو سنبھال پائے گی. ڈالر کل بھی 190 کا بیریئر کراس کر گئی ہے. مرغی کا ریٹ آپ کے سامنے، مہنگائی ڈیلی ہو رہی ہے. تو کیونکہ وہ ہمیں تو یہی پتہ لگ رہا تھا کہ تجربہ کار لوگ آگے ہیں تو یہ چیزیں کنٹرول ہو جائیں گی، لیکن تجربہ کار لوگ ابھی تک تو نہیں کر سکے. آگے کا میں کچھ کہہ نہیں سکتا. چلے جی جو بھی ہو، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک کی بہتری ہو. نہیں یقیناً بہتری ہے، بالکل. ہم مطلب یہ تو اختلافات تو ہمیشہ سے چلتے آ رہے ہیں سیاست میں، یہ تو چلتے ہی رہیں گے، یہ چلتے رہیں گے بالکل. لیکن یہ ہے کہ اس میں ہمارے ملک کو کوئی نقصان نہیں پہنچنا چاہیے. جو کہ ہم اس ٹائم یہ نہیں کہہ سکتے کہ حکومت صرف ہلی ہے، اس ٹائم پوری قوم ہل چکی ہے. پوری قوم ہلی ہوئی ہے. دیکھیں میں اسپیشل میں دیکھیں نا ہماری فورسز ہیں، ہم تو دیکھیں نا آرام سے سو رہے ہیں. ہماری آرمی ہے، پولیس ہے، جتنی بھی ہے. جی بالکل. دیکھیں کئی بات ہوتی ہے پارٹی کے اندر بھی ہمیں بات ہوتی ہے، تو دیکھیں یہ لوگ قربانی دینے والے لوگ بالکل. اگر خدا نہ خواستہ یہ لوگ نہ ہوں تو میرا نہیں خیال کہ ہم گھر میں چین کی نیند سو سکیں. تو ہم تو اپنی پوری اپنی فورسز کا، چاہے آرمی ہے، پولیس ہے، جتنی بھی ہیں جو گھروں سے دور رہ کے دیکھیں نا عید آتی ہے سارے فیملی کی خواہش ہوتی ہے کہ فیملی جو ہے اکٹھی ہو جائے. کچھ بارڈر پہ ہوتے ہیں، آن ڈیوٹی ہوتے ہیں. اچھا میں بڑی سر مجھے یہ ہوتا ہے کہ جس طرح ابھی ہم آنا جانا ہماری چیک پوسٹ ہے یہاں پر، کیونکہ ہم نے آرمی کی چیک پوسٹ کر کے میں نے گھر پہنچنا ہوتا ہے. تو عید کا جس طرح فرسٹ ڈے تھا تو میں نے سب کو وش کیا. نہیں اچھا کیا. تو وہ جو ان کے چہرے پر اسمائل آئی، یقین کریں وہ ایک دیکھنے والی تھی، وہ ایک اپنائیت اور ایک وہ بھی اچھا لگتا ہے نا کہ آپ ان کو وش کر رہے ہیں. تو یہ ہوتا ہے کہ یار اچھا ہم یہاں پر گھر سے دور بیٹھے یہاں پہ ڈیوٹی کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ وہ خوشیاں نہیں بانٹ سکتے تو آپ اگر یہ تھوڑی تھوڑی خود بھی ہم لوگ کوشش کرتے ہیں تو اس طرح آپ خوشیاں بانٹ سکتے ہیں. نہیں کرنی چاہیے. وارڈنس کو دیکھ لیں آپ، ہمارے وارڈنس دیکھیں 45 گرمی میں کھڑے ہوتے ہیں، یقین کریں وہاں پہ تو 50+ ہی ہوگا، گاڑیاں آ رہی ہیں ساری چیزیں. تو میں تو ان کو سلوٹ کرنا چاہوں گا، یہ سارے جتنے ہمارے فورسز ہیں جو ہماری حفاظت کے لیے کام کرتے ہیں، جو ٹریفک والے بھی ہیں جتنے بھی ہیں، تو ان کی جو قابل ستائش ہے میرے ساتھ. میں تو ان کو سلوٹ کرنا چاہوں گا ان کی کارکردگی کی. بالکل جی، ایسے یہ سلوٹ ہے ہماری طرف سے. اچھا جی ضمیر صاحب، جس طرح ہم کازز کی بات ساتھ ہم یہ بھی جانیں گے آپ سے کہ ابھی جو ہے وائٹامن ڈی کی ہم کمی کی بات کریں تو کس طرح پوری کی جا سکتی ہے؟ ایک تو ہوتا ہے نا کہ ہم لوگ صبح جلدی نہیں اٹھ سکتے، ٹائم ویسے ایگزیکٹ ٹائم کون سا ہوتا ہے وائٹامن ڈی؟ دیکھیں وائٹامن ڈی 1 گھنٹہ ہوتا ہے جب سورج طلوع ہوتا ہے نا، اس وقت جو 1 گھنٹہ جو ایک نمی سی ہوتی ہے تو وہ آپ کا جو جب آپ واک کرتی ہیں اس وقت آپ کو وائٹامن ڈی ملتی ہے. جو ہم لوگ کہتے ہیں 2 بجے 3 بجے اس وقت وائٹامن ڈی نہیں ہوتی. جب وہ کہتے ہیں سورج عروج پہ وہ ایسے جیسے تندور کے پاس بیٹھنے والی بات ہے. مطلب 1 گھنٹہ آپ 9-10 بجے نہیں 9-10 میں جب سورج آج کے جیسے اپروکسیمیٹ کوئی 5 سمتھنگ ٹائم پہ میرے خیال طلوع ہو رہا ہے، اس وقت 1 گھنٹہ ہی ہے، سمجھے 6-6:30-7 بجے تک یہ آپ کو وہ مل سکتی ہے. اس کے بعد آپ ایسے کہ نارمل ہے وہ جیسے گرمی کی شدت ہوتی ہے. بٹ وہی بات ہے کہ آپ اگر نہیں، بٹ اب عام دنوں میں ظاہری بات ہے آپ سویٹنگ باہر نکلتے ہیں، جیسے گرمی ہے سویٹنگ آپ کو ہوتی ہے، آپ باڈی آپ کی تھوڑی سی ہائیڈریٹ ہوتی ہے اور اس طرح سے پیاس لگتی ہے آپ کو. تو مطلب ہے کہ وہی سورس آف
جو ہے نا نیوٹرینٹ وہ اس چیز پہ فوکس کرنا چاہیے. صحیح. اب میں بولوں گا وہ لوگ بھول جائیں گے, بٹ بہتر کیا ہے کہ گوگل سے آپ وٹامن ڈی سے ریلیٹڈ جو ہے نا جتنے بھی نٹس ہیں, ویجیز ہیں, فوڈس ہیں, اسی سے جسٹ گوگل کریں گے. کچھ لوگ میڈیسن یوز کرتے ہیں وائٹامن ڈی, انجیکٹیبل ڈاکٹر اکارڈنگ ٹو ایشوز کے مطابق جو بھی فزیشین کو ریکمینڈ کرتے ہیں وہ مطلب منتھ میں 2-3 دفعہ وہ لوگ لیتے ہیں. وہ ہے نا وہ مطلب آپ نے وہ بہت ضروری چونکہ اچھا ملٹی وائٹامنس کتنا آپ کو فائدہ دیتے ہیں؟ دیکھیں وجہ یہ کہ ملٹی ایسے کہ میں آئی ہیو بین یوزنگ اپروکسیمیٹلی 16-17 ایئر سے میں یوز کر رہا ہوں, اس لیے اچھا ملٹی وائٹامنس آپ بالکل. اب دیکھیں کہ ہمارے ہاں کانسیپٹ نہیں ہے اس چیز کا. چائنیز جاپنیز جو ہے نا وہ اپنے بچوں جس کو اسکول گوئنگ بچے ہوتے ہیں نا ان کو مطلب ہے کہ بریڈ کے اوپر مارجین پیسٹ کر کے نا وہ اسکول ان کو شروع دن سے شروع کراتے ہیں. وہ ٹھیک ہے, مطلب 3 سال کی عمر سے ان کو دینا شروع کرتے ہیں, اس لیے ان کے بچوں کی گروتھ اچھی ہوتی ہے, وہ بچے بیمار نہیں ہوتے. ہمارے ہاں تو کانسیپٹ ہی نہیں ہے. ہمارے ہاں جو ریکمینڈ کیا جاتا ہے وہ اولڈ ایج میں. اب جیسے پہلے کبھی کیلشیم کی ایڈورٹائزمنٹ آپ نے نہیں دیکھی, آج کل آپ ٹیلی ویژن پہ بھی دیکھ رہے ہیں, کیونکہ سب سے زیادہ جو ایشوز جو ہے نا وہ ہے کیلشیم اور وائٹامنس ڈیفیشنسی کی وجہ سے پین کی کازز ہی ہے. اب کازز آبویسلی ظاہری بات ہے جب ہم لوگ پراپر انٹیک نہیں کریں گے تو سمپل سی بات ہے کہ ہمیں وہ تکلیف ہونا ہے, اور زیادہ تر تکلیف وائٹامنس ڈی اور کیلشیم کی وجہ سے ہے. کیلشیم کیا ہے آپ کو کس طرح سے انالائز ہوگا, آپ مطلب ہے کہ آپ کو کیسے محسوس ہوگا میرے جسم میں, جیسے میں ہوں, اب میں خود اس وقت انٹریکشن پلیئر ہوں, اسپورٹس بھی کر رہا ہوں, مطلب جو چائلڈہڈ سے اب تک میں کر رہا ہوں. میں اب میں اپنے آپ کو اسیس کیسے کرتا ہوں, اگر میری پہلی اذان پہ آنکھ کھل جاتی ہے تو میں نماز باجماعت پڑھتا ہوں, ایکسرسائز کرتا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ میں بالکل ٹھیک ہوں. سم ٹائم کیا ہوتا ہے کہ جب نیوٹرین میں تھوڑی سی ڈیفیشنسی آتی ہے تو مجھے اٹھنا میرے لیے مشکل, اچھا نماز چلے کوئی بات نہیں گھر پڑھ لوں گا, اچھا تو پتہ چلتا ہے کہ نماز قضا ہو گئی ہے تو ٹائم گزر چکا ہی ہے. پھر اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ فزیکل بیڈ پہ ہوتا ہے, مینٹل ابھی ہوتے ہیں. اصل چیز وہی ہوتی ہے جیسے کہ آپ کے جسم کیلشیم کی ڈیفیشنسی بچوں میں OX یا جوائنٹس ایشوز جیسے آسٹروپوسس ہوتا ہے اولڈ ایج میں, یہ مطلب ہے کہ جھڑیوں کو بھرنے کا عمل ہوتا ہے. اور مطلب پہلا سٹیپ آپ کے لیے رکھنا صبح اٹھتے ہوئے آپ کو تکلیف ہونا, فزیکل بیڈ پہ ہیں, مینٹل کہیں آپ اوے ہیں, وہ ساری کازز باڈی میں کہیں پہ بھی پین ہونا مطلب جسٹ آپ کو جوائنٹس میں پین, مطلب جوائنٹس میں جیسے آسٹرو آرتھرائٹس علیحدہ ہے, آسٹروپوسس آپ کا علیحدہ ہے. یہ تو مطلب آسٹروپوسس میں ہڈیوں کو بھرنے کا عمل ہوتا ہے. آسٹرو آرتھرائٹس ہوتا ہے جیسے نہیں آسٹرو نہیں ہو گیا, یا اس طرح آپ کے جوائنٹس میں آپ کے پین رہتے ہیں. ہاں جی, تو اسی وجہ سے وہ ہوتا ہے کہ ہماری وائٹامنس ڈی اور کیلشیم کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے. ٹھیک ہے, اس میں مزید ہم بات کریں گے. ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, روہی 10 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات ہو رہی ہے آج ہمارے گھٹنوں کی تکلیف کے حوالے سے کہ کس طرح اس کا علاج کیا جا سکتا ہے. اچھا جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ سو کے اٹھنے کے بعد بھی سم ٹائم آپ کے نا کندھوں میں بھی بڑا پین ہو رہا ہوتا ہے, آپ کے شولڈر پہ بھی, آپ کے بازو میں, تو یہ اس کی یہ بھی ریزنز اسی میں آتی ہیں کہ کیلشیم کی وجہ سے یا وائٹامن ڈی کی کمی کی وجہ سے, یہی کی مین وجہ بنتی ہے. یا پوسچر بٹ یہ ایک مین وجہ بنتی ہے. اس کے ساتھ اصل جو وجہ ہے نا وہ ہمارا ہے پوسچر, ہمارا میٹریس بڑا کاؤنٹ کرتا ہے, آپ کا پیلو بڑا کاؤنٹ کرتا ہے. یہ مطلب ایک آپ جیسے گھر میں تو آپ یوز ٹو ہیں ایک پیلو پہ, آپ کو نیند بھی اس پہ اچھی آتی ہے, آپ کمفرٹ رہتے ہیں. آپ کہیں اور جاتے ہیں وہیں پیلو آپ کو آپ کے ساتھ ایڈجسٹ نہیں ہوتا, وہ آپ کو تکلیف ہے, آپ کو صبح کانوں میں تکلیف ہوتی ہے, ہیڈک سا ہوتا ہے, اب مطلب کہ نیند نہیں ہوتی, بے چینی سی ہوتی ہے. میٹریس جو ہے نا جیسے اب پہلے وقتوں میں کیا تھا کہ ہم 4 پہ سوتے تھے, ہمیں تکلیف نہیں ہوتی تھی. دوسرے نمبر پہ سردیوں میں ہم روہی والا گدا استعمال کرتے تھے, ہمیں تکلیف نہیں ہوتی. چونکہ ماڈرنائز دور میں ہم لوگ ہیں, ہم لوگ کہتے ہیں کہ بالکل سافٹ ہونا چاہیے, ہم کمفرٹ ہونا چاہیے. ہوتا کیا ہے کہ جب آپ میٹریس پہ سوتے ہیں آپ کا ہیڈ اپ ہوتا ہے, لیگ اپ ہوتا ہے, اسپائن آپ کی نیچے پریس ہوتی ہے, جو آپ کو تکلیف ہوتی ہے کمر کی, وہ مین وجہ بنتی ہے. اور وجہ یہ ہے کہ اس کے بعد کیا ہے کہ اگر آپ کو تکلیف ہے, تکلیف میں آپ نے اپنے پوسچر بڑے مینٹین کرنے. جیسے ایک پیشنٹ ہے, اب اس کو گھٹنوں کی شدید تکلیف ہے, ہمیشہ اس کو گھٹنوں کے نیچے تکیہ رکھنا چاہیے تاکہ اس کے پریشر نہ پڑے, یا اگر پریشر پڑے گا پھر اس میں سوزش ہو جائے گی. اب اس کا کہ آپ نے ٹریٹمنٹ کیسے کرنا ہے, یہ ہم نے ساری کاغذی بتا دی ہیں. اب سب سے بڑی چیز ہے جیسے اب آپ کو تکلیف ہے نا, آپ کا جو گھٹنا ہے نا یہ موومنٹ نہیں ہوگی, یہ مطلب مسلس کانٹیکٹ ہوتا ہے, کانٹیکٹ ہونے کی وجہ سے آپ کی ریجیڈیٹی اسٹفنس بڑھ جاتی ہے. اسٹفنس بڑھنے کی وجہ سے آپ کا پاؤں آگے پیچھے نہیں ہو سکتا. آپ نے کرنا کیا ہے کہ جو تھم جو ہیں آپ اس کو جیسے پٹیلا بولتے ہیں, اس کو موو کرنا ہے. ٹھیک ہے. اکثر جو ہماری لیڈیز ہیں جو گھر میں ہیں, وہ اگر یہ جو چیز یہ میں جیسے میں بتا رہا ہوں, اگر اس چیز کو وہ
انڈرسٹینڈ کرتے ہیں ان کو تکلیف نہیں ہوگی یہ. ٹھیک ہے. اور اسی طرح سے اس کو پٹیلا کو کلاک وائز اور یہ اینٹی کلاک وائز سے موو کریں گے. اس کے بعد انڈر دا نی جو مین ہماری جو نرو ہیں جو کیوبیٹل پروس ہے ہمارا یہ, اس پہ آپ نے ہاتھوں کو ایسے رکھنا ہے اور اس کو تھوڑا سا آپ نے جیسے پل کرنا, آپ نے ایسے پریسنگ کرنا ہے ایسے گھٹنوں کے نیچے. یہ اس میں کیا مسلز آپ کے ریلیکس ہو جائیں گے, سرکولیشن آپ کی بہتر ہو جائے گی, تو آپ کا وہ گھٹنا آسانی سے موو ہونا شروع ہو جائے گا. اس کے بعد کیا اس کا سافٹ مساج کرنا ہے. جو آپ کا ہاتھ ہے جیسے ہتھیلیاں ہیں, آپ نے جو آپ کی نرو ہے جیسے ایپیٹیوٹری ہے فیمورل نرو ہے اس پہ آپ نے رکھ کے اس کو جسٹ آپ نے فارورڈ بیک آپ نے کرنا ہے. پھر جو اکثر گھٹنے جو کارٹلیج ہماری ڈیمیج ہوتی ہے یہ بہت تکلیف دیتی ہے, اس کو تھوڑا سا سافٹ وے میں آپ پریسنگ سے کیا ہے کہ جیسے اس کو ہیٹ ملے گی, ہیٹ ملنے سے فلو بہتر ہوگا, جو مسلس کانٹیکٹ ہیں وہ سافٹ ہو جائیں گے اور اس کے بعد آپ کا مطلب ایکسرسائز کرنے کے قابل ہو جائیں گے. یہ ہے میتھڈ مطلب ایکسرسائز کا. اس کے بعد کے ایکسرسائز آپ نے کیسے کرنی ہے, آپ سوئے پڑے ہیں, آپ نے دونوں گھٹنوں کو بالکل سیدھا رکھنا ہے, آپ نے 2 سیکنڈ آپ نے اپنی طرف کھینچا, انگلیوں کو اپنی طرف, ایڈی آپ نے باہر نکالی, اسی طرح سے آپ نے نیچے کی جانب آپ نے مطلب یہ ایکسرسائز سے کرنے سے کیا ہوگا, ایکسرسائز کر سکتے ہیں. اس کے بعد ایکسرسائز ہی مین ہو, ورنہ کیا ہوگا کہ زیادہ تکلیف ہونے آسٹروپوسس اور نی ریپلیسمنٹ کی طرف ہو جائیں گے. آپ اگر نی ریپلیسمنٹ نہیں کروا سکتے کم از کم مسلس کو تو آپ اپنی اسٹرینتھنگ دے سکتے, کیونکہ سارا باڈی کا ویٹ اسی گھٹنے اٹھانا ہے. زیادہ تر تکلیف اوور اوبیسٹی کی وجہ سے ہوتی ہے, زیادہ ویٹ ہونے کی وجہ سے گھٹنوں میں تکلیف ہوتی ہے, اسپیشلی ہماری مدرس جو ہوتی ہیں اولڈ ایج ان کو زیادہ تکلیف ہوتی ہے. یورک ایسڈ کی وجہ سے بھی, یورک ایسڈ تو مین ہے, ظاہری بات ہے, ایکسیس ہیونگ بیڈ یورک ایسڈ بھی مین ہے. اس کی وجہ سے ہمارے اولڈ ایج میں کولیسٹرول بھی بڑھ جاتا ہے. بٹ کیا کہ ہم نے فزیکلی ہم نے اپنی عادت بنانے ہیں, ہیبٹ اڈاپٹ کرنی ہے. اب لیٹے پڑے ہیں اسی طرح سے, آپ اگر میرا کیمرہ مجھے اگر دکھا دے سکتا ہے تو اسی طرح سے اپنی طرف کھینچنا ہے اور یہ نیچے. اس کے بعد 1 پاؤں نیچے, مطلب 2 سیکنڈ 5 سیکنڈ اور 10 سیکنڈ, یہ مطلب سوتے سوتے آپ نے یہ ایکٹیویٹی آپ نے کر رہا ہے. اس کے بعد آپ نے اس وجہ سے جیسے ہم کلیپ کرتے ہیں اسی طرح سے گھٹنوں کو آپ نے ریلیکس کیا اور یہ سلائڈنگ کر سکتے ہیں, سلائڈنگ کر تاکہ کول ڈاؤن ایکسرسائز ہے. اس کے بعد مسلس کو بلڈ کرنا, مسلس کو طاقتور بنانا جو چلنے اور بھاگنے کے قابل ہو. اس طرح سے آپ اس کو اپنی طرف اس کو کھینچیں گے, ہولڈ کریں گے. یہ آپ کے مسلس بلڈنگ ہے, اسپیشلی کوڈس مسلس جو تھائز مسلس ہیں ان کو اسٹرینتھنگ دینے کے لیے. یہ واپس مطلب وہی پروسیس ہوگا, 2 سیکنڈ پہلے ہولڈ کیا پھر واپس. اگلا اسٹیپ اسی طرح سے آپ نے 5 سیکنڈ آپ نے ہولڈ کیا, آپ نے پھر واپس اسی طرح سے, پھر آپ نے وہی بات آ گئی کہ مسلز کو آپ نے ریلیکس رکھنا ہے. بالکل, مطلب اسی طرح ٹوگیدر دونوں کو اکٹھا آپ نے کیا, پہلے آپ نے 1 بائی 1 کیا پھر ٹوگیدر. اس کے بعد سب سے جو امپورٹنٹ ایکسرسائز ہے وہ ہے آپ نے پلو پریسنگ. آپ نے گھٹنے کے نیچے رکھنا ہے آپ نے تکیا اور اس کو آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے سلائڈ کرتے ہوئے آگے پریس کرنا ہے اور انگلیوں کو اپنی طرف کھینچنا ہے. سارا جو پریشر آئے گا وہ سارا آپ کا تھائز پہ آئے گا. اس سے کیا کہ مسل اسٹریچ ہوں گے, پین ختم ہوگا, اسٹرینتھنگ آئے گی, تو آپ کمفرٹ ہو جائیں گے چلنے پھرنے کے لیے. تو یہ اپنے ایکسرسائز جو ہے نا آپ کو چلنے پھرنے میں کافی حد تک آج آپ نے کافی ایکسرسائز بتا دی ہیں کہ کس طرح جو ہے وہ آپ اپنے آپ کو سر ماشاءاللہ بڑے فٹ ہیں ماشاءاللہ. جب بھی آج ہمیں 5 سال ہو رہے ہیں یہاں پر, جب بھی ان کو دیکھا ہے ماشاءاللہ یہ اسی طرح جوان سدا بہار اور فٹ ہمیشہ. فٹنس بڑی ضروری ہے نا سر؟ بہت ضروری ہے. ہاں سر, آپ واک شاپ کرتے ہیں آپ بھی ایکسرسائز؟ نہیں, میں جھوٹ بولوں کہ جی میں بڑے ایکسرسائز کرتا ہوں, وہ غلط ہوتا ہے. خان صاحب کی پارٹی, لیکن خان صاحب دیکھیں نا ماشاءاللہ وہ تو ایسے کہتے ہیں فٹنس, بول رہے ہیں آپ نے آپ کو بڑا فٹ رکھا ہوا ہے. وہ تو واک بھی کرتے ہیں, ویٹ کے ساتھ کر کے واک کرتے ہیں. بالکل. ہم یہ کہ سارا دن بس اٹھتے تو سارا دن ہماری واک ہی ہوتی ہے, ہم کہتے ہیں بس سارا دن کرتے ہیں, لیکن وہ ظاہر ہے وہ واک نہیں ہوتی. اچھا, میں نے تو ان کی ایک ویڈیو بڑی وائرل ہوئی تھی جس میں وہ تھوڑا ہمیں ٹرن راؤنڈ اس طرح لے رہے تھے, وہ تو میں بڑا, ہاں بالکل, وہ جمپنگ کی طرح, وہ میں نے کہا بڑا ماشاءاللہ ان میں اسٹیمنا ہے کہ وہ اپنے آپ کو انٹرنیشنل ایتھلیٹ ہیں. وہ ظاہر ہے انہوں نے جو فٹنس رکھی ہوئی ہے, تو کئی دفعہ قریب سے دیکھنے کا موقع ملا تو ہم خود ان کی فٹنس دیکھ کے نا وہ جاتے ہیں کہ حیران ہو جاتے ہیں. اور ہم بھی ظاہر ہے ہم کہتے ہیں کہ یار اچھا ہم ڈیلی پلان کرتے ہیں کہ اٹھیں گے واک کریں گے, صبح اٹھتے ہیں بس ڈیلی کی جو روٹین ہوتی ہے ہم یہ سمجھ کے ہلکے میں نکل گئے, یونین کاؤنسلس میں نکل گئے, واک وغیرہ کافی ہو جاتی ہے جو شاید عام بندے کی نہیں ہوتی, لیکن وہ یہ والی واک نہیں ہے, وہ صبح والی واک ہے. وہ مجھے بھی میرا خان صاحب سے انسپائریشن اس طرح کہ میں 2005 میں خود انٹرنیشنل پلیئر, 2005 میں ایشین چیمپئن بنا, میں نے گیم چھوڑ دی. 18 کے اینڈ میں خان صاحب سے انسپائر ہوا کہ یار خان صاحب 70 کے ہیں, وہ میرے سے فٹ ہے, میں کیوں نہیں کھیل سکتا. آپ بلیو کریں کہ میں وہ ویل پاکستانیوں کے 1 سال میں نے 5 میڈل ون کیے. بینکاک میں گیا انٹرنیشنل کمپٹیشن, ادھر نیشنل گیمس سے میڈل کیے, کور انڈسٹری کپ سے میں نے لیا.
پھر کووڈ میں 403 میں میں نے گولڈ لیا میں نے. کورونا ابھی بھی دوبارہ کورونا بیسکٹ بال کھیلنے میں جا رہا ہوں صرف خان صاحب کی انسپائریشن کی وجہ سے کہ اگر وہ فٹ ہے میں اپنے کو فٹ کیوں نہیں کرتا. چلیں وہ تو ہے نا کہ فٹنس آپ کسی سے متاثر ہو رہے ہیں تو آپ اس کی فٹنس سے متاثر ہو کے اپنے آپ کو صحت مند رول ماڈل ہے. بالکل رول ماڈل ہے. بالکل ہم لوگ 40 کے بعد ہمیں یہی پتا تھا کہ 40 سے گٹے گوڑے فارغ ہوتے ہیں ان سے آرام کرنا ہے. اب وجہ ایسا نہیں ہے, وہ کانسیپٹ چینج ہو گیا ہے. آپ اگر آپ کی لائف میں 3 چیزیں ہیں نا, نیند, ایکسرسائز اور بیلنس ڈائٹ, آپ کبھی بھی اینٹی ایجنگ نہیں ہوں گے, ہمیشہ آپ ینگ دکھیں گے. لیکن کیا کریں, ہمارے یہ بہت سارے مسائل ہیں, نیند پوری نہ ہونا, بہت ساری چیزیں ہیں, مسائل ہیں. سم ٹائم تو یہ ہوتا ہے کہ انسان ٹینشن کی وجہ سے جو زیادہ ہم لوگ دیکھتے ہیں, زیادہ ٹینشن ہو, جس طرح آپ نے بتایا کہ مائنڈ آپ کا جو ہے وہ بڑا ایکٹیو رہتا ہے, آپ پراپر سونے کی کوشش کر رہے ہوتے پر آپ کو نیند نہیں آ رہی ہوتی. ابھی میں ہاسپٹل سے آ رہا تھا, پیشنٹ صبح ہوتا وزٹنگ پہ, تو مطلب ایک وہ بھی ایک ہمارے چیئرمین تھے, تو مطلب وہ بالکل خاموش تھے. میں نے انہیں صبح ہی ایک جسٹ جیسے ہوتا نا کہ تھاٹ فار ٹوڈے, آج کا آپ کا اچھے دن کی کیا خوبصورتی, کیا بات ہے. میں نے کہا دیکھیں جو لوگ خاموش رہتے ہیں نا ہمیشہ ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا رہتے ہیں. اچھا, یہ آپ نے بڑے ہائی بلڈ پریشر, وہ ہائی بلڈ, کیونکہ اس کو دل کی بات وہ کسی سے نہیں کر سکتا, شیئرنگ نہیں اس کی, وہ بات چیت مطلب وہ کسی سے کوئی ڈسکس کرنا چاہتا ہے بٹ وہ نہیں کر سکتا. جو بندہ بولتا ہے وہ ہمیشہ نارمل رہتا ہے, جو اسمائلنگ فیس ہوتا ہے وہ کبھی بھی بلڈ پریشر میں مبتلا نہیں ہوتا. ڈپریشن اسٹریس سے نکلنے کا سب سے جو بیسٹ وے ہے, بی ہیپی. یہ لافٹر تھراپی از دا بیسٹ تھراپی. آپ کہیں بھی چلے جاتے ہیں, آپ جسٹ لافٹر دیں گے, آپ ہنسیں گے, آپ کچھ نہیں کریں, آپ کو ہائی بلڈ پریشر ہے صرف جسٹ آپ کلیپنگ کریں, تھوڑی سی کیا لگائیں, آپ اس کے بعد اپنا بی پی چیک کروا دیں. صحیح ہے, مطلب یہ آپ نے بڑی اچھی طرح کی, آپ مسکراتے, ویسے بھی انسان کو ہمیشہ مسکراتے رہنا چاہیے. سیریس آفس میں آپ جائیں گے, جو آفیسرز ہوتے ہیں جو خاموش اسلام کا جواب دیں, کبھی بھی ان کو دیکھیں کوئی نارمل ہوگی. نہیں, واقعی صحیح بات ہے, بالکل صحیح ہے, کیونکہ پبلک والا کام ہے ہمارا, پبلک سے انٹریکشن بہت زیادہ صبح سے شام تک ہوتی ہے. اچھا, رات کو مطلب میرے 1-2 دوست ایسے ہیں, بالکل اس پہ بات کریں گے. ابھی ہم نے بریک پہ جانا, بریک بھی ضروری ہے, تو ناظرین دیکھتے رہیے روہی ایٹ 10. ویلکم بیک ناظرین, روہی ایٹ 10 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا شریف صاحب, اب آپ کی کیا جو ہے اس کے حوالے سے جاننا چاہیں گے, جو جلسہ ہونے جا رہا ہے تو اس کی تو آپ نے ایکٹیویٹیز بتا دیں, ساتھ ہی آپ سے یہ جانیں گے کہ اب کیا آپ لوگوں کا لاہے عمل ہوگا. لاہے عمل یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ باہر نکلیں. جو خان صاحب کو موقف ہے, پوری دنیا, پورا پاکستان جو ہے, پوری دنیا بلکہ سمجھ چکی ہے, اور ظاہر ہے خان صاحب جو ہے وہ ملک کی بہتری کے لیے کر رہے ہیں. لوگ نکلیں گے تاکہ خان صاحب کو موقع ملے. دیکھیں الیکشنز ہوں, انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ 2/3 جو حالات ہیں, ہمیں نظر آ رہا ہے کہ انشاءاللہ تعالی 2/3 میجورٹی جو ہے وہ ملے. دیکھیں ہم جنوبی پنجاب صوبہ بنانا چاہ رہے تھے, 2/3 میجورٹی نہیں تھی ہمارے پاس, لیکن یہ کہ مخدوم شاہ محمود قریشی ہو گئے ہمارے, مطلب عثمان بزاد کو انہوں نے سیکریٹریٹ یہاں پہ کوشش کی, وہ بنا یہاں پہ کام کرے, وہ سیکریٹریٹ بھی یہاں پہ کام کرے. اگلا کوشش یہ ہوگی کہ ساؤتھ پنجاب جو ہے ہمارا جو ہے وہ صوبہ بنے, نام اس کا سرائکی صوبہ ہو یا ساؤتھ پنجاب پہ جو بھی ہو, میں اس چیز پہ نہیں پڑھتا, لیکن یہ کہ کم از کم یہاں پہ جس طرح بجٹ 35-36% کے قریب جو بجٹ ہے وہ ایلوکیٹ ہوتا تھا, وہ یہاں لگتا تھا. اب ہماری کوشش یہ ہے کہ کیونکہ پنجاب بہت بڑی آبادی کا جو صوبہ ہے, ایڈمنسٹریشن بھی آپ کو پتہ مشکل ہو جاتی ہے, تو یہ بنے اس صوبے والی سائڈ پہ لوگوں کو اس کا حق ملنا چاہیے. اگلی کوشش میں سمجھتا ہوں کہ ہماری اب وہ کوشش یہ ہوگی انشاءاللہ تعالی, اور لوگ نکل رہے ہیں, اور لوگ آپ جلسے میں دیکھیں گے, آپ دیکھ بھی رہے ہیں, تو لوگ تو آپ خان سے بناؤز کرتے ہیں, خان صاحب تو 2-2 دن کے نوٹس پہ بھی جلسہ کر لیتے ہیں. آخر ان کی پرسنالٹی کے, ان کا کرزما ایسا ہے کہ لوگ پہنچ جاتے ہیں خود. باقی بھی پارٹیاں کرتی ہیں, میرا نہیں خیال کہ شاید وہ اس لیول پہ بھی ہیں جس لیول کے اوپر خان صاحب. صحیح. تو اچھا یہ اب یہ ہے نا سیاسی صورتحال, ابھی ہم تو خود بھی الجھنوں کا شکار ہیں, چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, ابھی ہمیں خود بھی پریشان ہے کہ کس طرح چیزوں کو کس طرف جائیں گی, یہ کس طرف ابھی راہیں. نہیں, اللہ خیر کرے گا, چیزیں انشاءاللہ بہتری کی طرف ہی جائیں گی, ساری چیزیں بہتری کی طرف. اس پہ کافی غور بھی کیا جا رہا ہے کہ الیکشنز جو ہیں وہ کروائے جائیں. الیکشنز کا واحد رستہ ہے, دیکھیں الیکشنز ہو جائیں گے, کیونکہ اس وقت غیر یقینی کی صورتحال ہے پورے پاکستان کے اندر. الیکشنز ہو جائیں گے, اس میں دیکھیں عوام ہے, جس بھی پارٹی کو مینڈیٹ دے دیں, چاہے وہ پی ٹی آئی کو دے دیں یا دوسری کسی پارٹی کو دے دیں. ابھی تو خان صاحب نے اس دن بھی کہا تھا کہ میں نے بڑی غلطی کر دی, بہت سارے لوگوں کو ٹکٹس جو میں نے دی, اور وہ اب جو ہے وہ ٹکٹس میں خود دوں گا, یہ ان کا بیان تھا. نہیں دیکھیں نظر آ گیا نا, جو لوگ ہم نے لیے تھے 20-22 لوگ تھے, ان
جو ان کی کارکردگی ہے, جو ان کی ٹائم ہے کہ پارٹی کے اوپر مشکل ٹائم آیا, گورنمنٹ کے اوپر مشکل ٹائم آیا, وہ لوگ جو ہے وہ ادھر سے ادھر ہو گئے. تو ظاہر ہے اس وقت جو ریئل ورکر ہے پی ٹی آئی کا ہے, وہ تو یہی چاہ رہا ہے کہ ریئل جو ورکرز ہیں ان کو ملنی چاہیے تاکہ وہ سٹینڈ کرے. وہی لوگ دیکھیں کھڑے ہوئے, جو چوری کھانے والے لوگ تھے وہ آئے تھے, وہ نکل گئے. اچھا NA 154 کے حوالے سے بھی جانیں گے نا کہ یہ اب ٹکٹ کس کو ملے گی؟ NA 154 سے دیکھیں فی الحال تو پہلے تو جو ہمارے MNA تھے وہ دوسری سائڈ پہ چلے گئے, لیکن یہ ہے کہ ظاہر ہے پارٹی انشاءاللہ ان کو تو شکوے بھی بہت ہیں. ایک دم سے وہ ارطغرل پہ تھے, پھر ایک دم سے وہ چینج ہو گئے. شکوے تو ہوتے ہیں پارٹی میں, ہر چیز میں ہوتے ہیں, تو بہتر یہ ہوتا ہے کہ بندہ وہیں بیٹھ کے, یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہوتا کہ آپ. ان کا شکوہ بڑا گہرا تھا, وہ کہتے تھے مجھے منایا نہیں انہوں نے, مجھے خان صاحب نے منایا نہیں. خان صاحب کیسے مناتے ہیں ان کو؟ خان صاحب کو منانا چاہیے تھا. ڈیفینیٹلی دیکھیں بات ہوتی ہے, مسائل کا ساری چیزیں خود بھی حل ہو جاتی ہیں, ایسی بات نہیں ہوتی, لیکن مسائل کا حل یہ نہیں ہوتا کہ بندہ ٹائم مشکل کا ہے اور چھوڑ کے چلا جائے. اور بھی تو بیٹھے ہیں نا 137 کے قریب. سلمان نعیم صاحب بھی تو پارٹی چینج کر رہے ہیں. ہر بندے کی اپنی مرضی ہے, کیا کہہ سکتے ہیں اس کے اوپر. ظاہر ہے ہر بندہ, کچھ لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں, کچھ لوگ چلے جاتے ہیں, تو یہ سمجھ لیں کہ سیاست کا حصہ ہے. لیکن یہ ہے کہ خان صاحب جس طرح کہہ رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ پارٹی کو اچھے لوگوں کو لے کے آئیں گے, ورکرز کو لے کے آئیں گے, جو سٹینڈ بھی کریں گے. ارادہ ہے کہ وہ جو سیٹ ہے یا وہ ٹکٹ ہے وہ نہیں, وہ اچھا ہی ہوگا. NA 154 کا جو الیکشن ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ, بلکہ پارٹی فیصلہ کرے گی, پارٹی جو ہے وہ اچھا کینڈیڈیٹ ہی اتارے گی انشاءاللہ. اور اللہ ہے, کیونکہ دیکھیں MNA جو بھی وہاں سے بنے ہیں تو پی ٹی آئی کے ٹکٹ سے ہی آئے ہیں نا, تو ووٹ پارٹی کا ہوتا ہے. دیکھیں بڑے بڑے لیڈر ہیں, خان صاحب ان کا اپنا کرزم کا ووٹ ہے. اگر ہم اپنے وائس چیئرمین, وائس کیپٹن مکتوم شاہ قریشی صاحب کی بات کریں, یہ وہ لوگ, ان کا اپنا کرزم ہے. اب ایک ورکر اٹھ کے کہے کہ جی میرا تو کرزم ہے, میں تو جس پارٹی سے بھی کھڑا ہو جیت جاؤں گا, تو میرے خیال یہ تو احمق والی بات ہے. اکثر لوگ جو ہیں وہ ظاہر ہے کچھ برادریوں کا بھی ووٹ ہوتا ہے, میں یہ نہیں کہتا, لیکن جو بڑی پرسنالٹیز ہوتے ہیں ووٹ ان کا کرزم ہوتا ہے. ایک عام بندہ اٹھ کے اگر وہ دعویٰ کرنا شروع کر دے تو میرا نہیں خیال یہ کوئی نامناسب بات لگتی ہے مجھے. سر ویسے آپ کو سیاست میں ہی آنے کا شوق تھا؟ میں نے ویسے کب سے ہیں ویسے سیاست میں آپ؟ میں نے سول انجینئرنگ کی ذکی یونیورسٹی سے کی, اور اس کے بعد ہمیں تھا شوق جی سیاست ہونی چاہیے, تو شامل صاحب کو جوائن کیا, ان کے ساتھ ہی مطلب پی ٹی آئی کو میں نے جوائن کیا تھا, اور ان کے ساتھ ہی ہم چل رہے تھے. بالکل یہ بس ان کے ساتھ پہلے تو نارمل شوق تھا, لیکن اب پراپر شوق ہو گیا. خان صاحب کو جب دیکھتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے آپ کا اپنا, میرا اپنا موقف ہوگا, لیکن ہم خان صاحب کے ساتھ ہمیں تو ایک سمجھ لیں کہ جنون ہے کہ نہیں یار, اب ہم یہ چاہتے ہیں کہ جیسے اوورسیز سے ہمارے بہتر یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں ملک کو ٹھیک ہونا چاہیے, ملک کے لیے بہتری ہونی چاہیے. اب آبادی اتنی بڑھ رہی ہے, یونیورسٹی کالجز میں آپ دیکھیں لڑکے لڑکیاں جا رہے ہیں, آگے جابز نہیں ہیں, آگے بے روزگاری تو بہت زیادہ ہے اس ٹائم. اب لوگوں کو اپنے بزنس کی طرف جانا پڑے گا میرے حساب سے, کہ جیسے آپ دیکھیں نا یورپ کے اندر دیکھیں, امریکہ کے اندر دیکھیں, لوگ اپنا کام کرتے ہیں, پھر وہ کوئی کہتا تھا کہ یہ چھوٹا کام کرے بڑا کام کرے. میرے حساب سے آپ خود نکلیں, آپ اپنا آپ ایجوکیشن لیں, ضرور نہیں ہے کہ آپ کو جاب ملتی تو آپ گھر بیٹھ جائیں ڈپریشن کے. کافی لوگوں کو میں دیکھتا ہوں کہ ڈپریشن, میں کہتا ہوں یار اگر آپ کو نہیں ہے تو آپ فیلڈ میں نکلیں. دیکھو ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, اسامہ ہے جی ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اسامہ, میں بات کر رہا ہوں کہ ڈسٹرکٹ ناروال. جی جی کیا کہنا چاہیں گے؟ جی یہ میں نے بڑی اچھی ماشاءاللہ آپ کی یہ گفتگو چل رہی ہے, اور شیخ اسمن صاحب نے اچھا فرمایا ہے. میں اسی کی تصدیق کروں گا کہ بات یہ کہ خان صاحب کا یہ جو جب دور گزرا ہے, تو میرا خیال ہے کہ ایک پارٹی جو لوگ خان صاحب کے ساتھ ایک عرصے سے چلے ہوئے تھے, کچھ ان لوگوں کو گریوینس یہ تھیں کہ جو پارٹی کے اپنے جن ورکروں نے بڑی محنت کی تھی خان صاحب کے ساتھ, خان صاحب نے انہیں ذرا پیچھے کر دیا, ذرا نہیں کافی آپ کہہ لیں گے. یہ ایک ناراضگی کا ہے, یہ ایک عنصر ہے جو میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں. تو جو دوسرے ادھر ادھر سے پکڑے ہوئے تھے ان بندوں کو خان صاحب نے آگے لے آئے. خان صاحب ایک ویژنری, لوگوں کو کل بھی امیدیں تھی, آج بھی امیدیں ہیں. یہ ایک ایسا پہلو ہے جس کی وجہ سے خان صاحب سے جو ان کے پارٹی کے کارکن ہیں وہ ناراض ہیں. لیکن ایک جو انیشیٹو خان صاحب نے یہ لیا ہے کہ وہ جو ایک ایپ کا سلسلہ شروع کیا ہے, اس ایپ کے ذریعے ممبرشپ بھی لیں گے, اور ہم اپنے جو کارکن ہیں وہ اپنے نمائندے کو بھی وہاں سے منتخب کریں گے, اس کو ووٹنگ کریں گے. وہ بہت اچھا سلسلہ ہے, اسے خان صاحب خود چیک کریں
کہ کس کی زیادہ ووٹنگ ہے، جیسے کہ ڈسٹرکٹ ناروال ہے، اس میں ہم کس کو پسند کرتی ہیں. یہ ایک ایسا طریقہ ہوگا جس کے ذریعے سے ہم جو مغربی ممالک میں جیسے وہاں سے جمہوریت آتی ہے، یہ ایک وہ طریقہ ہے. اس کے بعد دوسرے خان صاحب کا ووٹ بینک بالکل اسی طریقے سے محفوظ ہے. ہم نے خود جا کے دیکھا ہے جلسوں میں، کیونکہ ایسا صحافی میں بتا رہا ہوں کہ میں نے دیکھا ہے خان صاحب کا ووٹر اسی لیول پہ ہے. محبت جو خان صاحب سے کرتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ جو یو این او میں جا کے کلمہ یہاں کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور سرکار کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا جو انہوں نے وہاں پر جو پڑھا تھا اور بتایا کہ حرمت رسول پر آنچ بھی نہیں آنے دیں گے. یقین کریں وہ خان صاحب کا ایک ایسا بڑا انیشیٹو ہے کہ ہم خان صاحب کے انشاءاللہ تعالیٰ ان کے پیچھے ہیں، کیونکہ جو بھی محمد رسول اللہ کی بات کرے گا ان کے پیچھے چلیں گے. عبداللہ خان صاحب نے جو کہا تھا این آر او نہیں دیں گے، بالکل بولتے ہیں، لیکن خان صاحب کے ہاتھ بھی باندھ دیے گئے. اب انشاءاللہ تعالیٰ کو اسی طریقے سے خان صاحب کے پیچھے کھڑی ہے، انہیں لے کر آئیں گے. لیکن عمران خان صاحب کو پرائم منسٹر ہاؤس کے حساب سے باہر نکلنا ہوگا. انہیں دیکھنا ہوگا کہ وہ امیر المومنین کو انہیں فالو کرنا ہوگا کہ وہ گھر گھر جا کے لوگوں کی سنتے تھے، اور عمران خان میں وہ چیزیں ہیں کہ وہ سنیں گے لوگوں کی، اپنے ان لوگوں کے حساب سے نکلیں جو کہ ان کے قریب ہیں. لوگ بہت غلط گائیڈ کرتے ہیں، لیکن انہوں نے ورکر لیول پہ بات کو سننا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ کال کرنے کا، بہت شکریہ. آپ نے مجھے اتنا وقت دیا، بہت شکریہ، بہت شکریہ. میں ایک لمبی انہوں نے تھوڑے جذباتی بھی ہو گئے اور انہوں نے کافی لمبی اسپیچ دی ہے. وہی بات ہوگی کہ بہت ساری جو گلے شکوے بھی ہیں، ظاہر سی بات ہے، وہ ایک ٹائم، کیونکہ ان کا بھی ایک فرسٹ ایکسپیرینس تھا اور بہت ساری چیزیں ان کے اوپر بھی ذمہ داریاں جو ہے وہ برڈن زیادہ تھے. نہیں، یہ بالکل ان کے بعد سے یہ گریونسز ہوتی ہیں، ورکرز کو بھی ہوتی ہیں. کچھ لوگ اوبلائج ہو جاتے ہیں، کچھ لوگ نہیں ہوتے. لیکن میں نے ایک نظریاتی ورکر کا دیکھا ہے، وہ کھڑا رہتا ہے ساتھ ساتھ. اور ظاہر ہے چیزیں ہوئی ہیں، خان صاحب کو ایکسپیرینس ہو گیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی خان صاحب ہمیں امید ہے کہ اپنے حقیقی جو ریئل ورکرز ہیں انہی کو انشاءاللہ تعالی آگے لے کے آئیں گے. باقی آپ کے ساتھ لوگ چل رہے ہوتے ہیں، کچھ اختلافات بھی ہو جاتے ہیں، کچھ مفادات کا بھی چکر آ جاتا ہے. یہ بھی آ جاتے ہیں نا، لوگ آگے کی کئی دیکھ رہے ہوتے ہیں. کئی پاکستان کے اندر کئی علاقوں کے میں سمجھتا ہوں موسٹلی لوگ جو ہے نا وہ اپنے مفادات کی خاطر زیادہ ہیں، جہاں وہ اپنا فائدہ دیکھ رہے ہوں وہاں پر وہ لوگ زیادہ. اچھے لوگوں کی پاکستان میں ہم یونیورسٹی میں بیٹھے ہوتے ہیں نا، ہم بڑے سنتے تھے جی یہ ہو گیا فلاں ہو گیا. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں ابھی بھی 20-22 ارکان ہمارے جو منحرف ہوئے ہیں، لیکن اکثر لوگ تو کھڑے رہ گئے نا. آپ یہ دیکھیں کہ ان کو ان کے ساتھ ریلیٹ نہیں کر سکتے. بالکل. اچھا، ایک اور کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں جی، نعیم اقبال صاحب ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی، کیا کہنا چاہیں گے؟ میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بڑے اچھے موضوع پہ آج مخدوم شیخ اکمل ہاشمی صاحب کو بلایا ہوا ہے. جی. تو میں آپ کے توسط سے ان سے پوچھنا چاہوں گا کہ اوورسیز پاکستانی کا جو ووٹ ختم کیا جا رہا ہے تو اس پہ کیا رائے دیں گے؟ اور دوسرا یہ جو اپنی کارکردگی ہے 3 سال سے انہوں نے کی ہے مکان میں اسی کے حوالے سے، ان کے مسائل کے حوالے سے، تو اس پہ ذرا روشنی ڈالیں. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ کال کرنے کا. اوورسیز کا دیکھیں اب سیاسی بات ہو جائے گی، وہ ایجنڈا یہی تھا کہ اوورسیز کو ووٹ نہ دینے دیا جائے. دیکھیں اوورسیز کا جو پیسے لینا ہے، میں کہ پیسے لینا ہم پسند کرتے ہیں، لیکن ان کو ہم ووٹ کا حق نہیں دے سکتے. ہم کل زرداری صاحب کی میں نے ایک بات سنی تو انہوں نے کہ جی انہیں گراؤنڈ ریئلٹی کا اوورسیز کو نہیں پتا. میں یہ کہنا چاہوں گا دیکھیں جو وہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں نا، ان کو وہ پاکستان کے بارے میں ہم سے زیادہ فکر مند ہے. بالکل. اچھا جی، ٹائم بھی بہت مختصر سا رہ گیا ہے، بلکہ ختم ہی ہو گیا، پتہ بھی نہیں چلا. بہت شکریہ سر آپ کا کہ آپ ہمارے شو میں آئے. سر آپ کا بہت شکریہ. ابھی بہت ساری چیزیں رہ گئی ہیں، وہ انشاءاللہ پھر دوبارہ آپ کو زحمت دیں گے. اس کے ساتھ ہی ناظرین ابھی ہم نے جانا بریک پہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے سے کچھ اور گیسٹ موجود ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین، روہی ایٹ 10 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور اب ہمارے ساتھ جو گیسٹ موجود ہیں ان کا تعارف کروا دوں. آج بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اچھی دل کی مالک، ہمیشہ پیار کرنے والی، اور آج ہم ان کا تعارف اس طرح میں کرانا چاہ رہی تھی کہ بہت کچھ ان سے سیکھنے کو ملتا ہے. بہت اچھی خاتون ہے، بہت عرصے سے ماشاءاللہ ریڈیو پاکستان سے ان کا تعلق ہے. آپ ان کی شاعری بھی سنتے ہیں، ٹی وی پر بھی دیکھتے ہیں ان کو. رضوانہ تبسم درانی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہترین، فرسٹ کلاس. اب تو یہ ایسے لگتا ہے جیسے گھر کا ایک
हिस्सा है जहाँ हमें जाना ही होता है। वेलकम करते हैं अपने शो में। रेडियो प्रोड्यूसर भी हैं, शायरा भी हैं, ब्रॉडकास्टर भी हैं, माशाल्लाह मल्टी टैलेंटेड जो है खातून है। अच्छा जी, और इसके साथ ही जो हमारी दूसरी गेस्ट हैं वो जी हमारे खिते की खूबसूरत आवाज बहुत अरसे से माशाल्लाह सिंगिंग के साथ जो है वाबस्ता है, सोबिया मलिक। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक है? वेलकम करते हैं अपने शो। ठीक ठाक, बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। तुसा सुनाओ, आज ते अजरक शजरक पा के आए हो अपना जेड़ा अपने कल्चर को साफत को, बिल्कुल बड़ी अच्छी गाल है भाई। और मैम क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हो? तबीयत ठीक है माशाल्लाह। अच्छा जी, इसके साथ ही नाजी इनसे तो चिट चैट जारी रहेगी। आज इनसे खूब ढेर सारी हम बातें करेंगे, जानेंगे कि ये आजकल क्या एक्टिविटीज इनकी हैं, किस तरह अपनी लाइफ गुजार रही हैं। साथ हमारे साथ सोबिया मौजूद हैं, इनसे भी अच्छे अच्छे हम सॉन्ग्स भी सुनेंगे। तो पहले चलते हैं हेल्थ टिप की तरफ। अच्छा जी, आज हम बात कर रहे हैं जी फालसे पे। फालसा आपको पता है कि ये एक बड़ा मजेदार छोटा सा फल है, लेकिन ये ग़िज़ाइयत से भरपूर है। अल्लाह ताला ने ना हमें बेशुमार नेमतों से नवाजा है। और जो फ्रूट्स हैं, जैसे गर्मियों का सीजन आता है, तो गर्मियों के सीजन में बेतहाशा फ्रूट्स आते हैं जो आपकी सेहत के लिए बड़े अच्छे होते हैं। तो उनमें से फालसा जो है वो आपकी सेहत के लिए बड़ा अच्छा है। इसमें क्या क्या पाया जाता है मैं आपको बता दूं, क्योंकि हम लोग फलों के बारे में तो हमें पता होता है कि ये फल गर्मियों का है तो हमने इसे खाना है, ये लेकिन उसमें आप पाया क्या जाता है ये बताऊंगी कि पोटाशियम इसमें आला मिकदार में पाया जाता है, और इसके साथ इसमें सोडियम मौजूद है, फाइबर है, फास्फोरस इसमें पाया जाता है, साथ ही इसमें विटामिन सी पाया जाता है, जो कि आपको पता है कि विटामिन सी हमारे लिए कितना जरूरी है, स्किन के लिए हमारे लिए बहुत अच्छा है, एंटीऑक्सीडेंट है। जिस तरह ये फालसा जो है इसका आप इसको खाते भी हैं, कुछ लोग इसका ज्यादा जो मोस्टली लोग हैं वो इसका जूस बनाते हैं, क्योंकि इसकी जो हम बात करें ये सर्द होता है इसका, तो ये आपको ठंडक पहुंच जाता है। बहुत सारे लोग गर्मी से, जैसे अभी गर्मियों का बहुत इस टाइम टेम्परेचर हमारा 50 क्रॉस कर रहा है, तो उसमें ये आपके लिए बड़ा फायदेमंद है फालसे का इस्तेमाल। और साथ में बताऊं कि जो प्रेग्नेंट खवातीन होती हैं उनके लिए बहुत अच्छा है, वो लाजमी जो है वो फालसा खाएं, उसका जूस पिएं, वो आपको जो है आपके मैदे के लिए बहुत अच्छा है, आपको आपका डाइजेस्टिव सिस्टम जो है उसको बेहतर करता है, ये कान से आपको बचाता है। बहुत सारी, वो कहते हैं छोटा सा फल है लेकिन इसकी जो खूबियां हैं वो बहुत सारी हैं, जो इसके फायदे हैं वो बहुत ज्यादा हैं। इसको आप ये है कि वो कहते हैं हर चीज की ज्यादती भी नुकसानदेह होती है, आपको इसका बहुत ज्यादा इस्तेमाल भी नहीं कर सकते, लेकिन जितना इस्तेमाल करें अच्छा करें, हेल्दी खाएं। और इसके साथ मैं आपको बताऊं कि ये गर्मियों के लिए बेहतरीन फल है जो आपके लिए आपको जो है वो फायदा पहुंचा सकता है। अगर हम स्किन की बात करें, हमारे घर की खवातीन होती है ना, उनको होता है खूबसूरत नजर आए, तो ये हर खवातीन का हक भी है खूबसूरत नजर आना। तो इसके लिए क्या है, ये जूसेस आप अगर इस्तेमाल करते हैं नेचुरल, आप घर में अगर इसको तैयार करें तो बड़ा आसान सा तरीका है कि आप फालसों को लें, उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करें और उसके बाद उसको आप ग्राइंड करके उसका जूस निकालें, मलमल के कपड़े में आप उसको छान लें, तो आप देखिएगा बेहतरीन आपको जूस मिलेगा जो आपको बेहतरीन फायदा देगा। ये हो गई आज फालसे पे बात। मैडम से भी जानते सा आपको पसंद है? मैं कहती हूँ बहुत जबरदस्त। अच्छा मैं सुनती बैठी अम्मी तो सरायकीला गिनू सरायकीला गिनो, सारी आपकी मीठी जुबान है, ऐसे क्यों नहीं बोल सकते? चलो ठीक है, उर्दू सरायकी सब चल दे, लेकिन हाँ। मैं दसा कि फालसा जरा है गर्मियां वास्ते एक तो एनर्जी ड्रिंक ते है, लेकिन गर्मी थोड़ी खत्म थी नींद ना। और अगर जूस बना के पीवो वो भी अच्छा है, चबा के खाओ उनकी तासीर ज्यादा बेहतर है, लेकिन मोतदिल है, बहुत ज्यादा गर्म नहीं, बहुत ठंडा नहीं, लेकिन यह है कि थोड़े अंदर अंतड़ियां, जिगर, सोजिश ये सारे थोड़े ठीक करेंगे। लेकिन गिनना चाहिए लोग ना उनके उत्ते जी निक्की डंडी होंगी है ना, वो लहावण दे किते औखा समझते हैं कि इको किवें साफ करूं, क्योंकि छोटे छोटे दाने होंगे तो वो बाद लोग अगर बाजार बनो तो मैं कोई में ग्राइंड करते तो पिला देना। अच्छा, लेकिन घर जो जरा बड़ा होया फालसे दा जूस होंगे वो बड़ा मजेदार होंगे। अच्छा पसंद है बाबा मैं तो नहीं पी सकती, मेरे को पता है इंफेक्शन थी वेदे गले दे विच, हालांकि मेरे को बहुत ही अच्छा लगदा थोड़े जे होंदे तुरश होंदे। अच्छा मैं आलू अमली आलू बुखारा अगर हिंदे नाल मिक्स करो चा सोने ते सुहागा। वाह जी वाह, एक एनर्जी ड्रिंक तरफ तैयार है गर्मियों वास्ते। बिल्कुल सही है। अरे क्योंकि फ्रूट्स ताकू बड़ा फायदा दे रहे ना, जो अपने रोजमर्रा जिंदगी च ना कोई इस्तेमाल बाजार दे पीवण को घर बड़ा के थोड़ी मुशक्कत ही करनी चाहिए। हां, आज मैं वैसे मैंने जो कलर पहना हुआ है वो आज मैंने भी थोड़ा फालसे मुशक्कत बहुत करन जे वेले घर वनो ना, हालांकि नौकर ही खड़न, लेकिन सब तो ज्यादा कम रिजवाना पकड़न, खाना है बड़े चीजा है बड़े वलाक हूं के सचा के हूं
ना मैं आप ही चाक जुलसा। अच्छा माशाल्लाह बड़ी एक्टिव, हमेशा माशाल्लाह इनको देखा है, आज तक हम इनको देखते आ रहे हैं, माशाल्लाह यंग फॉरएवर ब्यूटी। इसी तरह हंसते हुए मुस्कुराते हुए आपको मिलेंगे, ये सबसे बड़ी अच्छी क्वालिटी है। कोशिश। अच्छा मैम, इतना अरसा हो गया रेडियो पाकिस्तान के साथ आपका ताल्लुक है, बड़ी आप माशाल्लाह हर चीज में आप आगे आगे होती हैं। आजकल आप सोशल एक्टिविटीज आपकी हम देख रहे हैं, वो भी आप उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही हैं, थोड़ा सा उसके हवाले से भी जानेंगे आपसे, क्या एक्टिविटीज? मैं आज आपको बड़ी खुशी की बात अपनी सब जो व्यूवर्स हैं, जो आप हैं, आपके साथ शेयर करूंगी कि मैं एज ए चेयरमैन मैंने अपने इनर व्हील के डिस्ट्रिक्ट का चार्ज संभाला, तो मेरा एक ड्रीम था कि मैं हॉस्पिटल बनाऊं। अच्छा, क्योंकि कोरोना था उस वक्त बहुत ज्यादा, तो मैं चाह रही थी कि हेल्थ पे कोई मेरे प्रोजेक्ट होने चाहिए। एज ए चेयरमैन आ रही हूँ, मैं क्या करूंगी? सारे लोग घर बैठे हुए, बाहर नहीं निकल सकते, कि कोरोना बहुत ज्यादा था, पीक पे था उस वक्त। तो घर बैठे बैठे मैंने एक तो बहुत ज्यादा क्लब्स बना दिए, फोन पे राब्ते कर करके, जो मैंने अपनी डिस्ट्रिक्ट को बूस्ट किया, उसको क्लब्स दिए, नए क्लब 11 मैंने बनाए, वो मेरा काम था। दूसरा फिर मैंने एम्बुलेंसेस लेके आई मैं सर्विस के लिए, कि डोर टू डोर पेशेंट को सर्विस दी जाए, उनको ड्रॉप पिक एंड ड्रॉप दिया जाए, या मेडिकेशन उनके घर तक की जाए, कि कोरोना है बाहर ही निकला जा सकता। तो अल्हम्दुलिल्लाह 3 एम्बुलेंसेज मैं अपने टेन्योर में साथ लेके आई, जैसे ही मैंने चार्ज लिया। उसके बाद मैंने अनाउंस ऐसे ही मुंह से कर दिया कि जी मेरा ख्वाब है कि मैं अस्पताल बनाऊं। अब कहने को तो ये बात एक है ना, लेकिन पीछे देखे तो बहुत बड़ी बात है, बिल्कुल ऐसे ही है, तो उसको टाइम लगता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं कहती हूँ कि आपकी नीयत पे बड़ा होता है, कि आपकी नीयत नेक होनी चाहिए और अल्लाह पे भरोसा, ये 2 चीजें आपको कामयाबी तक लेके जाती हैं। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मैं सोचूंगी और अल्लाह ताला मेरे साथ इस तरह शामिल हो जाएंगे कि दिनों में आज कल मैं आपको बताऊं, उसकी ओपीडी थी, हॉस्पिटल कंप्लीट हो चुका है, डॉक्टर्स आ चुके हैं, मशीन इंस्टॉल हो चुकी है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। यकीन करें ये मेरा वो ख्वाब था जो मैंने सोचा था, और मुझे पाए तक मील तक नहीं लग रहा था कि करोड़ों का बजट है। लेकिन मैं यहाँ पे नाम लेना भी जरूर चाहूंगी जिन्होंने मेरे साथ ताउन किया। एक तो मेरी अपनी इनर व्हील डिस्ट्रिक्ट, मेरे 5 डिस्ट्रिक्ट जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया, इनिशियल स्टेज पे मुझे फंडिंग की, और उस फंडिंग से मैंने बुनियाद रखी वहां जाके, और उसके बाद YCDO, आप इस हॉस्पिटल को जानते हैं, ये लोग मेरे साथ, इन्होंने मेरा हाथ पकड़ा और इसको आगे लेके चलने का बीड़ा उठाया। आज अल्हम्दुलिल्लाह वहां पे काम शुरू है, कल मैं जा रही हूँ वहां पे, परसों वहां पे हमने 2 दिन का कैंप करना है जाके, और उसको बाकायदा तौर पे हमने अब रनिंग में आ गया है। कामयाब करे, आपने एक नेकी की तरफ कदम बढ़ाया। वो कहते हैं ना, कतरा कतरा जो है वो मिलके समंदर बन जाता है, तो कारवां बन जाता है जब आप साथ चलते हैं। ये तो हो गया। अगला भी बता दूं, जो अब ये क्योंकि कंप्लीट हो चुका है, अब मैंने एक ऑर्फन होम बनाना है, यतीम घर। ऐसे बेसहारा लोगों को उसमें रखना है, वो छोटे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, जिनके लिए कोई छत नहीं है, कोई। मैंने देखा है खुद आंखों से, दरख्तों के नीचे लोग पनाह ले रहे हैं। हाँ जी, बिल्कुल। सड़कों पे बैठे हुए हैं, अपना पुलों के नीचे पड़े हुए हैं, जिनके लिए जगह नहीं है। तो बस ये अगला मेरा ख्वाब ये है, आप मेरे साथ सब लोगों को कह रही हूँ। आप कहते हैं ना, जब आप अच्छाई की तरफ बढ़ रहे होते हैं तो अल्लाह का हाथ जो है ना, वो सबसे ज्यादा वो आपको थाम लेता है। अब अगला ये प्रोजेक्ट है, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आऊंगी तो इंशाल्लाह इसकी बुनियाद रख के आऊंगी। हमारी बहुत सारी दुआएं आपके साथ। बहुत शुक्रिया, थैंक यू, थैंक यू। अच्छा, सोबिया से भी जानते हैं। सोबिया, आजकल आपकी क्या एक्टिविटी चल रही है? माशाल्लाह आपकी भी एक जर्नी है सिंगिंग के साथ, कुछ थोड़ा सा हमें बताएं अपने बारे में। मेरा हुण ज्यादातर यानी कि ये है कि गीतां दी तैयारी है, इंशाल्लाह नवे गीत रिलीज करे सो, और ये तो अगो ये है कि असां सारे की खिदमत करे सो तारी। चले, आज माशाल्लाह इतनी अच्छी बातें हो रही हैं, तो एक अच्छा सा सॉन्ग भी आपसे सुनते हैं। जी बिल्कुल, मैं हाजिर। कौन सा सॉन्ग सुनाने जा रही हैं? बाबा इन्ना तक लिखा हुआ गीत है। अच्छा। मोबाइल हाथ से चाहती बैठे, सही है, लिहाजा क्यों ना मैं दे मोबाइल वाला गीत। मेरे को लगता है और लभेने बैठे हैं कि मैं आज केड़ा सोबिया को सॉन्ग सुनने। नहीं जी, सोबिया दा बहु वड्डा एक पिछो बैक जेरी खड़ी है मेहनत दी, बहुत ज्यादा रेडियो पाकिस्तान दे विच, बल्कि पूरे पाकिस्तान दे विच ही वक्त ना है, और जितने ज्यादा इन्हें दे रेडियो ते गीत रिकॉर्ड शायद कहीं, क्यों कि सोबिया ने कहीं आर्गूमेंट नहीं किया, कहीं इनकार नहीं किया, और मेरे को जिले म्यूजिक सेक्शन है, सोबिया कोई में हक्कल मरे नियम सोबिया, और इतनी रिकॉर्डिंग्स कितन, इतने गीत तैयार कितन माशाल्लाह, और जी मैं आखो में। अच्छा, एक हक्कल है हुंदी, एक हक्कल नु फोन आ सोबे तू किथे है,
बाजू में बह रही वजह मैं आज स्वांजना पका रखे, मैं आज मक्खन मंगा रखे, मैं आज है ना और ये रोटी पका रखी है बाजरे वाली, तू आ तो रोटी खाऊं बाजी वाले तैयारी करने में जो मैं इच्छा होंगी वादन चलो इतनी सारी चीजें बनाए तो सोबिया को तो इनवाइट करा भाई देखो जरा तोरी पहुंचे छोवे हां बिल्कुल दिल से आदे ना दोस्त सारे इकट्ठे के और इहो जे चीज़ां रोज नहीं बढ़दे स्वायणा होवे साग होवे चीज़ां रोज किथा बढ़दे अब बताए सारी वाली ट्रेडिशनल गाने इन्हां दी ईमान बहुत अच्छी आदत है अल्लाह पाक इन्हां को हयाती दे बहुत माशाअल्लाह जी बिल्कुल सेक्शन ही ना मेरे को मैं थोड़ा चेंज घेनावना चाहती आमी अच्छा मैं एक असा कंप्यूटराइज्ड सॉन्ग रिकॉर्ड किया उर्दू इंग्लिश सारा मिक्स करके और बड़ा अच्छा है धुन बड़ी अच्छी उन्हें बढ़ाई इश्तियाक ने अपना इश्तियाक ने बहुत अच्छी और जहन च मेरे ये धुन आंदी खड़ी मैं बाजी ए तरह दे होवे तो तुसा ई तरह लिखो जेड़ा आजकल दौर वेंदा पे ताकि उन मुताबिक ओ ही हिट थया ना अच्छा उनदे जरिए उन्होंने वाल ई तरह दी शेर व शायरी में करके दी सारे क्योंकि कुछ डिफरेंट भी होना चाहिए ना सारा एक जो अगर घिन के आने पे वो लोग उन्हें तो भी थोड़ा जो उगता है क्या दिन अच्छा क्या बोरियत थी मन लगे अगर अच्छा कुछ चेंज होवे तो और बंदा अप्रिशिएट भी करे ना वो अच्छा भी होवे म्यूजिक उनका अच्छा होवे अच्छा मैम शायरा हुए शायरा दी तो जाई म्यूजिक ना ज्यादा दिलचस्पी होती हां जी मैं तो दसे ना कि म्यूजिक सेक्शन दी इंचार्ज में ਹੁਣ ਤੇ ਅੱਜਕੱਲ ਤੇ 뮤직 ਬੰਦ ਕਿਆ ਪਿਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਕਿ ਗੁਲੂਕਾਰੇ ਨੂੰ ਅਸਾਂ ਸ਼ਾਇਰਾਂ ਕੋ ਆਖ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਈਦ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਕਾਇਦੇ ਆਜ਼ਮ ਡੇ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਡੇ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸਾਕੋ ਨਾ ਲਿਖ ਕੇ ਭੇਜੋ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸਾਂ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰੂੰ ਮਿਲੀ ਨਗਮੇ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰੂੰ ਤੇ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਸ਼ਾਇਰੀ ਹੋ ਜਨਨ ਕਿਉਂਕਿ ਆਮ ਸ਼ਾਇਰੀ ਕਰਨ ਆਸਾਨ ਹੈ टॉपिकल या किसी गाल दे उत्ते किसी इवेंट दे उत्ते लिखण जरा मुश्किल है ते बहुत लोग अवॉइड करेंदे हैं आम शायरी वाले इहो कुछ होंदा ही गुलकार ही बैठे म्यूजिशियन ही बैठे आप लिख दिया मैं हूं वाले अच्छा हूं वाले देख के हूं वाले वाह क्या गावना तैयार और विच आमद हो जाती थी हां मैं बते हूं वाले करना ही मैं जाहिर चलो बढ़ावणे आप विच बाने और आदे है ना ए तू सके लफ्ज न पढ़ो एक्ट करो हाँ, पता लगे कि भी तुसा परफॉर्म करेंदे पे ते वो माशाल्लाह बेशुमार ये भी मेरे को एजाज है कि 40 तो 45 सॉन्ग मेरे रेडियो ते ही वक्त चलते पैन जेरी की फीमेल शायरा ने नहीं लिखे आज तक माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह और मुख्तलिफ गुलकार की आवाज इन्हें खैर बहुत ज्यादा गए आपकी एक एफर्ट है माशाल्लाह और इतने अरसे से आपकी एक जर्नी है कितना अरसा हो गया मैम वैसे रेडियो पे मैं आपको बताऊं वही बात आ जाती है कि जब बताती हूँ तो बहुत पीछे चले जाएं मुझे लिखने का क्योंकि शुरू से शौक था कहानियां लिखती थी मैं तो मैं डीजी खान से ट्रेवल करके आती थी मुल्तान तौसा बिराज रास्ते में पड़ता था रात में मुजफ्फरगढ़ ठहरती थी तो मैं यहाँ पे आके और 100-200 रुपए का उस वक्त चेक बनता था तो इतनी खुशी होती थी ना वो ट्रेवल याद रहता था ना वो थक्कन कुछ के मैं कहानियां पढ़ा करती थी रेडियो पे तो फिर मैंने जैसे जैसे बड़ी होती गई एफिलिएशन भी बढ़ती गई फिर शायरी फिर ड्रामा मैंने लिखा है रेडियो के लिए फीचर मैंने लिखा है रेडियो के लिए सॉन्ग्स बेशुमार लिखे हैं मैंने पोएम्स बेशुमार किए फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरी प्रोफाइल स्ट्रॉन्ग बनती गई तो फिर एज ए प्रोड्यूसर मैं 2004 में मैंने ज्वाइनिंग दी एज ए कॉन्ट्रैक्ट पे यहाँ पे मैं रेडियो पे आई और ये फिर देख ले मेरी जर्नी 8th क्लास से मेरी शुरू है अच्छा माशाल्लाह एक लंबी जर्नी है देखिए 8th क्लास से और ये बड़ी बात है कि आप डीजी खान से स्पेशली आना एक ट्रैवल करना ये बड़ी बात और है मैं आपको बताऊं डीजी खान में आज भी आप चले जाएं तो बहुत वहाँ पे पसमानदगी है और अभी भी बहुत सारी चीजें वहाँ पे आप ऐसे नहीं लिबरल तरीके से बाहर निकल सकते तो उस वक्त तो बिल्कुल तस्वुर भी नहीं हो सकता था कि आप इस तरह के मेरे फादर का बहुत मैं आज भी अल्लाह उनको करवट करवट जन्नत नसीब करे मेरे पेरेंट्स को जिन्होंने मुझे यहाँ तक पहुँचाया आज मैं आपके सामने जो कुछ भी हूँ अल्लाह के बाद अपने वालिदैन की मरहून मिन्नत हूँ और उनका ये एहसान समझे मुझ पे कर्ज है जो मैंने रशीदा बेगम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन बनाई अपनी वालदा के नाम की और उसी के नाम को लेके मैं चल रही हूँ ये एम्बुलेंसेज ये काम ये सोशल वर्क माँ की दुआएं हैं ना माँ की पेरेंट्स की जो दुआएं होती हैं वो आपको मैं कहती हूँ आसमान तक ले जाती हैं अगर उनकी दुआएं आपके साथ हैं उनकी जाहिर सी बात है ऐसे दोनों ये तो माँ बाप का प्यार मैं आपको बताऊँ मैं उस दिन पढ़ रही थी बहुत
मुझे अब नाम याद नहीं है, वो लिखा हुआ था उसमें, पढ़ते रहना चाहिए, बहुत कुछ पता चलता है। इंसान चाहे जितना भी बड़ा हो जाए ना, उसको किताबों से दोस्ती होनी चाहिए। बिल्कुल। अच्छा, वो कहते हैं कि आप, और वाकई हकीकत है, आप बच्चे पैदा होते हैं तो पेरेंट्स उनके लिए, स्पेशली वालदा, दुआ करना शुरू कर देते हैं, और वो बड़े होते जाते हैं, वो दुआएं साथ साथ प्रवान चढ़ती जाती हैं। और बच्चों को क्यों हजरत मूसा को अल्लाह ने कहा कि अब संभल के आना, कि माँ नहीं है। तो माएँ मेरे ख्याल में इस दुनिया में, धरती में, माँ से बढ़ के कोई नहीं है। और जो जिसकी माँ है, मैं हमेशा अपने प्रोग्राम में कहती हूँ अपनी माओ की कदर करें, और जिनकी माएँ नहीं हैं उनकी दुआएं आपके साथ चल रही हैं, बिल्कुल ऐसे ही चल रही हैं। आपकी ये ना समझें कि आप माँ की वो जो बचपन में आपके साथ ग्रो कर रही हैं, वो दुआएं आपकी जा रही हैं, आपके साथ जा रही हैं। अच्छा, आज आप भी एक माँ हैं माशाल्लाह से, और बच्चे हैं आपके माशाल्लाह से, और उसके साथ जो रिजवाना तबस्सुम यहाँ हमें दिख रही हैं, वो घर में कैसे हैं? अब मेरा तो खैर, अब तो मैं आज़ाद हो गई हूँ, इसलिए कि अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा बेटा मेरा कनाडा में है, उसके 2 बच्चे हैं छोटे से माशाल्लाह, सेटल्ड है, वहाँ पे जॉब करता है। मेरे अपनी भतीजी है, मेरे अपने भाई के घर वो है बच्चा। तो 2 मेरे बेटे माशाल्लाह लाहौर हैं, 3 मेरे कुल कायनात 3 बेटे हैं, दोनों लाहौर है माशाल्लाह, बड़ा अच्छा अपना बिजनेस चला रहे हैं, रेडी टू वेयर, क्रॉस कल्चर माशाल्लाह उनका वहाँ पे फैक्ट्री है, काम कर रहे हैं। तो अब जब मेरे ये ट्विंस बच्चे, मेरे ट्विंस हैं, अच्छा, आप ये देखिए 1 साल तक मैं घर से नहीं निकली थी। मैं बल्कि सारी माओं को कहूंगी कि बच्चों को तवज्जो के बगैर आप कुछ नहीं कर सकते। अगर बच्चों को निगलेक्ट करेंगे, अपने आप को प्रेफर करेंगे, आप कभी कामयाब नहीं हो सकते। एक लेवल होता है जब बच्चे उस लेवल को पहुंच जाए, फिर आप छोड़ दें उन्हें, फिर उन्हें उड़ने दें, उनके पर न पकड़ें, उनको खींचे नहीं, उनको बंद मत करें, उनको उड़ा दें, फिर वो अपनी समत खुद तलाश करते हैं। तो मेरा 15 साल का बेटा था जब लाहौर मूव किया था उसने, अच्छा, और लड़ा था कि मैंने जाना है। उसको पेंटिंग स्केच करने का बड़ा शौक था शुरू से। अच्छा। पलंग के नीचे इधर उधर वो ये तस्वीरें बनाता था। अच्छा, मैंने देखा कि ये इस तरफ जा रहा है, तो कहते हैं मैंने जाना है, मैंने फाइन आर्ट करना है, मैंने डिजाइनिंग करनी है, मैं तो नहीं। मैंने कहा बेटा भी छोटे हो, नहीं, चला गया। अच्छा, 15 साल से, अब आज माशाल्लाह उसकी उम्र 28 साल है। तो उसने ये ब्रांड बनाया क्रॉस कल्चर, और छोटे भाई को साथ ले गया, दोनों पढ़े भी सही, काम भी किया, सीखा भी सही, अल्हम्दुलिल्लाह उड़ गए अपने परों पे। आज मैं बैठी हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ करती हूँ कि किसी मकाम पे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं यहाँ पे सोशल वर्क कर रही हूँ, सिर्फ उसके लिए बैठी हूँ। कल आई हूँ लाहौर से। अच्छा, मुझे मुझे आया आपके प्रोड्यूसर का फोन, उनका कि मैंने कहा जी मैं पहुँच रही हूँ इंशाअल्लाह। तो हम चाह रहे थे कि आप आए तो हमारे भी शो में थोड़ी ऐसे रौनक लग जाए। हाँ, नहीं, मैं समझती हूँ, देखिए ये जो प्लेटफॉर्म है, ये रोही चैनल है, मैं कहती हूँ हम भी बहुत कुछ सीखते हैं यहाँ से। जी बिल्कुल है, बहुत आपके गेस्ट आते हैं, बंदा सीखता है, लेकिन बताने को बहुत कुछ होता है। लोग सीखें, लोग सीखें, लोग करें, और अपने बच्चों को, और मैं कहती हूँ जो बच्चों को अखलाक नहीं सिखाता, तमीज नहीं सिखाता, डिग्रियों के बोझ उनके कंधों पे लाद दिए जाते हैं, वो कोई मैटर नहीं करते। आपकी जब तक आपकी तरबियत और तरबियत करती है माँ, बाप नहीं करता इसमें। माँ को पिसना पड़ता है। क्यों आदम सोने दी से गले ते आदम दा बाल पल्ले। हाँ बिल्कुल, सोना माँ होती है जो गल जाता है और बच्चे परवान जाते हैं। और बच्चे जब बन जाते हैं, फिर अब मैं बैठी हूँ सुकून से, आप मुझे जो बुलाता है, मैं कल जा रही हूँ 2 दिन तो असर रहूंगी, खिदमत करूंगी, लोगों के कैंप करूंगी, वहाँ पे लोगों से इंटरेक्शन करूंगी, रेडियो भी जाऊंगी, उठ के इसको साथ बिठाऊंगी अपने प्रोग्राम में। इतनी मसरूफ जिंदगी में से इतना सारा टाइम कैसे निकाला फिर? मैं आपको बता रही हूँ कि मैनेज करना, मुझे पता था मैंने आ जाना है। मैं सुबह उठी हूँ, फजर पढ़ी, नमाज कुरान करके, उसके बाद पानी मार, इधर कर उधर कर, नाश्ता बना, चाय बना। अच्छा, कुकिंग खुद करती है? बिल्कुल। अच्छा, आप देखिए मेरी पूरी कोशिश होती है, मैं अब लाहौर जाती हूँ ना, अपनी कार भर के ले जाती हूँ, चीजें बना के बच्चों के लिए वहाँ ले जाती हूँ, वही चीजें वहाँ बना के, साग सुहाने, ये काम नौकर आपको बना के खिलाते हैं। तो चावलों की चिड़े, वाह जी वाह, चिड़े में आटा होनी चाह गई हमें आपका आओ बिल्कुल, साग ही वक्त भी मौजूद है, बेहतरीन साग बड़ा हुआ,
और साथ चिरड़े और मैं तो को मौसम कह नहीं ठीक है। अच्छा राहील को तो खवे नहीं होते, मैं राहील बार बार मेरे को माशाल्लाह सेहत इवे ते नहीं सेहत ये तो नहीं राहील खवे ना नहीं बल्कि और साथ राहील सेहत इवे अद्धी रात को फोन करते असी आप मैं कि हुन 20 सुई गैस कहनी कि शगी दिया कटे खा लेकिन अगर इतलाह होवे तो बड़े ये दसो राहील घेन के आना है ना राहील ना इंदे कोई राहील मिल गई तो गदड़ भी आके साकू ना मिली है। नहीं तू सब मेरे को आओ राहील आवे तू सारे हो जेरे सारे बैठे हुए। बहुत शुक्रिया तारी मोहब्बत दा। अच्छा अपनी जुबान इच गाना गावना उनदी भी अपनी एक मिठास है, लेकिन ये देखो उर्दू में सुन क्या कमाल नूर जहां दे गावणे क्या खूबसूरत। ठीक वेलकम बैक नाज़रीन, रोही एट 10 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बड़ी मज़ेदार गुफ्तगू चल रही है, आप हमारे साथ मौजूद हैं, सोबिया हैं, इनसे मज़े मज़े के सॉन्ग्स हम सुन रहे हैं। और आज ही नाज़रीन आपको बता दें कि आज पूरी दुनिया में नर्सेज जो है डे मनाया जा रहा है 12 मई को, क्योंकि अगर हम बात करें कोरोना की तो बहुत अप्रिशिएट किया जा रहा है, क्योंकि पूरी दुनिया में डॉक्टर्स हो गए, नर्सें हो गई, इन्होंने बड़ा ही बेहतरीन काम किया, इन्होंने अपना बड़ा बेहतरीन रोल प्ले किया। जहां पर लोग एक दूसरे से खिंच रहे थे, एक दूसरे से तनाव में कि आपने एक दूसरे से बचना है, मास्क लगाना है, बड़ी एहतियात करनी है, वहीं ये डॉक्टर्स और नर्सेज अपना काम कर रहे थे और अपनी जान की परवाह किए बगैर उन्होंने तमाम लोगों की बहुत ज्यादा जो है वो टेक केयर किया। ऐसे है मैम जिस तरह आप भी माशाल्लाह आपने हॉस्पिटल खोला है, तो इनका नर्सेज का बड़ा रोल होता है। हम लोग समटाइम ना उनके, क्योंकि वो भी आखिर इंसान है, अगर हम बात करें कि बहुत सारे लोग उनके साथ मिसबिहेव भी कर जाते हैं, लेकिन वो सब कुछ बर्दाश्त करती हैं। डॉक्टर्स भी समटाइम गुस्से में बहुत, लेकिन उनकी हिम्मत होती है कि वो जो ड्यूटी दे रही होती हैं उस टाइम पे और जिस तरह के पेशेंट्स को वो डील कर रही होती हैं, सैल्यूट पेश करेंगे। जी बिल्कुल, मैं यहाँ पे ऐड करूंगी, आपको बात को ही आगे लेके चलूंगी कि अप्रिशिएट करना चाहिए। बिल्कुल, और हम अपनी फैमिली जब हमारे खुदा न खास्ता हमारे जाहिर बीमारी हर घर में किसी न किसी हवाले से, मैं आपको बताऊं बहुत पहले मैं चली जाऊं, मेरी अम्मी जब बीमार थी, डायलिसिस पेशेंट थी, तो CMH में उनके डायलिसिस होते थे, तो वहाँ पर जाहिर सी बात है आपको पता है डॉक्टर आए, उन्होंने आके अपना वर्क किया, उसके बाद मेरी अम्मी हाइपर हो जाती थी तकलीफ से। मैंने उनको बड़ी पेन है। हाँ जी, मैंने उनको, आप यकीन करें, वो भूल जाती हैं ये पेशेंट है, वो ऐसे समझती हैं जैसे उनके अपने घर का फर्द है। इतना वो कहती थी आप हट जाएं रिजवाना, आप एक तरफ हो जाए। मैं रोती थी जाहिर है माँ को तकलीफ में देख के। अच्छा, उसके बाद मेरे एक और रिलेटिव हॉस्पिटल में थे, उनके किडनीज का प्रॉब्लम उनका भी चल रहा था। अच्छा, उनकी ये वेन नहीं मिल रही थी, वहां पर भी इतना इशू, यूं बाजू यदि तकलीफ में कराता है ना पेशेंट, तो नर्सें होती हैं आपको संभालने वाली, यूरिन बैग चेंज कर रही हैं, बेडशीट आपकी चेंज कर रही हैं। और देखिए आफ्टर आप उनको जब फोन करते हैं, बुलाते हैं, कहाँ नींद, कहाँ आराम, कहाँ सुकून। लेकिन हमारे माशरे का अलमिया है कि हमारे लोग बजाय इसके कि उनको अप्रिशिएट करें, उनको डिस्करेज करना, उन पे आवाज लगाना, उनको मतलब उनके साथ मिसबिहेव करना। अच्छा मैम, ये वाकई हकीकत है कि वो बहुत ज्यादा काम कर भी रही होती। मैंने अभी कजन की बेटी पैदा हुई तो वो काफी बीमार हो गई, तो जाहिर सी बात है वो उन्होंने उसको इमरजेंसी में वार्ड में रखा हुआ था, तो वो जाहिर सी बात है पेरेंट्स आप नहीं साथ रह पा रहे थे, तो वो खुद टेक केयर कर रही थी कि आप नहीं जाएं, वो खुद ही दूध पिलाना, हम पिला लेंगे, हम सब टेक केयर हम कर रहे हैं, आप परेशान ना हो। हाँ। तो वो भी आपको बड़ा एक होता है कि अच्छा यार कोई है जो अंदर बैठी है, वो आपके बच्चे को उसी तरीके से ट्रीट करेगी जिस तरह आप वरीड हैं। उनको इज्जत देनी चाहिए। हाँ, बिल्कुल। आज के दिन मैं कहती हूँ उनको रिस्पेक्ट दें, ऑनर दें। मनाने का मकसद यही है कि आज के दिन उनको अप्रिशिएट यही करने का मकसद ये है कि आप उनको हर वक्त अप्रिशिएट करें, क्योंकि एक दिन नहीं होता। हम चाहे मदर्स डे बना रहे हैं, फादर्स डे बना रहे हैं, लिखा है मदर डे पे, पूरा पेज लिखा है मैंने फेसबुक पे। माँ तो आपके साथ होती है, हर वक्त होती है। माँ का एक डेज ऐसे होते हैं, जाहिर सी बात है थोड़ा रिमाइंड करवाना होता है लोगों को कि ये लोग भी आपके साथ जो खड़े हैं, ये अपने हिस्से की जिम्मेदारियां बहुत अच्छे तरीके से निभा रहे हैं। तो आपने इनको अप्रिशिएट करना है और इनकी हौसला अफजाई करनी है, बेहतरीन। ये मकसद असल में इसको डे मनाने का मकसद ये है। हाँ, अच्छा जी, सोबिया क्या सुना रही हैं अब आप हमें? मैं उन तक एक उर्दू गीत सुने सा
तारी साहब भी नजर मेरी पसंद आए बिल्कुल। हाँ पहले आप मेरी पसंद का है करना पॉसिबल नहीं, तेरी आवाज पसंद है, मेहरबानी। बचपन से ही शौक था सिंगिंग का? मैं तो बचपन को ही शौक है, स्कूल लेवल तो यानी कि बहु सिंगिंग है। तो अपने घर वालों ने भी सपोर्ट किया आपको फिर? बिल्कुल, मेरे अब्बा जी ने बहुत ज्यादा सपोर्ट, उनको बहुत शौक है मौसीकी ना, लेकिन हालांकि मेरा जो घराना है नाथ खान है। अच्छा। लेकिन मैं कोई पास लेकिन मैं वही करे नहीं है, ठीक है, लेकिन है ना मैं म्यूजिक की तरफ आपका ज्यादा मेरा जान बहु अल्लाह ने गला दी माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा मैं कहती हूँ टैलेंट की हमारे यहाँ कमी नहीं है, प्रमोट करने की जरूरत है, लोगों को चांस मेरे ख्याल में देना चाहिए। अच्छा, कि अच्छे लोगों को सामने आना चाहिए। मैं आपको बताऊं हमारे ये लोगों की फितरत में जो चीजें शामिल होती है ना, जेलसी जैसे है। अच्छा अब देखिए सोबिया है, सोबिया के साथ और बहुत सारे सिंगर्स हैं। अगर सोबिया की आवाज अच्छी है तो आपका फख्र है, हाँ। आपके इलाके की है, आपके कबीले की है। अच्छा इसी तरह हम फीमेल हैं, आप अच्छी हैं, आप खूबसूरत हैं, आप अच्छा बोलती हैं, मुझे तो खुशी होगी। हाँ। मैं तो जगह जगह इंट्रोड्यूस कराऊंगी, भाई हमारी एंकर हम एक बात कर रही है। हाँ, लेकिन अफसोस इस हमारे माशरे का अलमिया है कि किसी को आगे बढ़ता हुआ नहीं, अप्रिशिएट नहीं करते। अच्छा ये बहुत एलिमेंट है जेलसी वाला, एक प्रोफेशनली जेलसी जो है वो लोगों में बहुत ज्यादा पाई जाती है, और बहुत जो ऐसे लोग भी हैं जो स्क्रीन पे दूसरे लोगों को आने का मौका नहीं देते। बिल्कुल, इसमें मजीद हम बात करेंगे। नाज़रीन अभी हमने जाना है ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, रूही 10 में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बड़ी मजेदार गुफ्तगू चल रही है, बड़े अच्छे सॉन्ग्स हम लोग सुन रहे हैं, और इसके साथ ही जो है ब्लैक रोज हमारे साथ मौजूद है। आपको पता है कि ये बालों की खूबसूरती और चमक में इजाफा करता है। अगर आपने जवान और खूबसूरत नजर आना है तो ब्लैक रोज का इस्तेमाल करें। अगर आपकी खूबसूरती का राज क्या है तो कहते हैं ब्लैक रोज। तो ब्लैक रोज जो है ये दोनों गिफ्ट हैम्पर्स हैं जो आप लोगों के साथ जाएंगे। जी बिल्कुल, ये दोनों गिफ्ट हैम्पर्स दोनों खवातीन के साथ जाएंगे। अच्छा मैम, जिस तरह हम बात कर रहे थे कि एक तो आपका रेडियो पाकिस्तान के साथ ताल्लुक है, माशाल्लाह इतने अरसे से आप आए। डीजी खान में जो है वो फर्स्ट टाइम रेडियो पाकिस्तान वहां पर हुआ है, FM चलाया जा रहा है, उसकी पहली आवाज आप हैं। थोड़ा सा हमें इस एक्सपीरियंस के हवाले से भी हमारे साथ शेयर करें। ये भी बड़ी खुशी की बात है। मैं आपको बताऊं हमारे FM 89.4 सजाद खोखर साहब, उन्होंने जाके वहाँ पे नेटवर्क शुरू किया, तो राब्ता कर रहे थे, मुझे अभी वहाँ पे बन रहा था, तो मैम आप डीजी खां की हैं, आपने चलना है हमारे साथ। मैं कहा जी चलेंगी, लेकिन देखिए मुल्तान मैं रहती हूँ, मेरे काम यहीं पे सारे। मैंने कहा अच्छा मैं देखूंगी। तो उनकी टेस्ट ट्रांसमिशन शुरू हो गई, 2 महीने से जा रही थी, तो रमज़ान शरीफ आ गया, तो फिर इन्होंने मुझे कहा कि बाजी आप आ जाएं और रमज़ान ट्रांसमिशन तो चले आके ओपन करें, स्टार्ट करें। तो मैं यकीन करें मेरे माइंड में सिर्फ ये कॉन्सेप्ट था कि रमज़ान अल मुबारक है और ट्रांसमिशन ओपन करनी है रमज़ान के हवाले से, तो ये तो खुशी की बात के साथ साथ सादत भी है। जी तो मैंने उनकी हामी भरी और मैं पहला प्रोग्राम, पहला रोज़ा, पहली आवाज, आप बने। अच्छा एक्सपीरियंस रहा आपका? बहुत अच्छा। फिर मैंने वहाँ पे ये देखें रोजे के साथ मेरा शो शुरू होता था 4 बजे। अच्छा 4 से लेके अफ्तार तक, यानी कि हम यहाँ रेडियो पाकिस्तान में तो हमारी रिकॉर्डेड होती हैं अजान और साथ अफ्तार की दुआ, लेकिन वहाँ पे अजान चलती थी रिकॉर्डेड, अफ्तार की दुआ भी मैं पढ़ती थी। अच्छा माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। आज तक इतने अरसे में हमने जहाँ कभी नहीं पढ़ी खुद से दुआ, रिकॉर्डेड होती है किसी बड़े कारी की आवाज में, तो वहाँ पे मैं वही पढ़ती थी और पढ़ के साथ ही रोजा के आई जी रोजा खोले, मुझे इजाजत दें रोजा खोले। तो अल्हम्दुलिल्लाह 3 घंटे की ट्रांसमिशन लाइव और इतना अच्छा रिस्पॉन्स वहाँ पे। जो लोग, मैं आपको बताऊँ वहाँ पे इतना एक अच्छा, मुझे एक फोन आया टेलीफोन, तो मुझे कहने लगा बाजी असा कुछ वो नहीं भी याद है जले आवाज साडो डेरे ना दी ही मुल्तान दी, असा दरख्ते ते चढ़ते इंटीने लाते तारा ला के ते तुम्हारी आवाज सुनते आते, ऐसा कुछ फलाना प्रोग्राम याद है बाजी। तो सब की सच्ची मुझे दे रहे। और क्या दौर है अब
एंटीना ठीक करना, अगर वो त्रैच आवाज नहीं आती थी है ना, है करना छोटी ना एंटीना खड़े पे इन साफ थे के वाल इन करो छोटे ऐसे ना, तो अगर कार्टून ना आने पे ना अब्बा जी को अच्छा अब्बा जी उत्ते चले गए, कार्टून नहीं आने पे तो उन्होंने एंटीना कार्टून आने स्क्रीन आनी थी। अच्छा तो जनाब मेरे को इतना अच्छा लगा, आखन लगा वो लोग आखन लगे, मैं आखा ना कि मैं डीजे खान तो तुहाडी अपनी होस्ट तुहाडी भेण रिजवाना तबस्सुम दुरानी बाजी तो सब वाकई दे रही वे बाजी तो सब वाकई दे रही। अच्छा कहीं जा दे बैठे मैं दसरा ही तहजूब करता मैं कि भी मैं इंशाल्लाह मैं रमजान ट्रांसमिशन की थी वाल ईद दे छुट्टियां दे मैं वाल लाहौर वरना ही बच्चे हुन मैं वाल इंशाल्लाह मेरे को वाल फोन आवे पे आज भी जेडे लोग रेडियो दे शौकीन हैं मेरे को लगदे आज भी वो लोग रेडियो शौक ना सुन दे बिल्कुल माशाल्लाह ये नहीं आख सकते कि अगर टेलीविजन आ गए तो टेलीविजन दी वजह तो करके रेडियो वाले जेडे ऑडियंस है वो ट्रांसफर थी। मैं तो दसा कि एफएम जड़न दा है ना, एफएम पहले हिक होंदा है असा गवर्नमेंट एफएम रेडियो पाकिस्तान दा वन बाद प्राइवेट तो पता है लोग लावन लग गए हर कार दे विच तुसां देखो हुण ओ कैसेट या रिकॉर्ड ओ छुट गए हर बंदा और एफएम इतने थी गए वे जितना ट्यून करो तो लाहौर मिल वे इस्लामाबाद हर स्टेशन मिल सी तो लोग एफएम बहुत सुनते पैन बल्कि लोग इन पासे आ गए। मैं डीजे खवान के जरा अंदाजा लेना मेरे को ना पता ही मैं इतना मुल्तान प्रोग्राम हुण करे नहीं ना आंदे फोन मैच से जाने लेकिन जरा मैं डीजी खावन के भाई मैं थक पोनिया में फोन 200 कॉल मैं उनदे रिसीव रखा चावा तारी भी एफर्ट है माशाल्लाह। अच्छा सोबिया अब क्या सुना रही हैं आप बगैर म्यूजिक के इतना सुरीला गाना कमाल ये कमाल है म्यूजिक आप लाइव सुन रहे हो और जाहिर सी बात है और म्यूजिक ना हो और लाइव आप उसके बगैर आपने सुरीला गाना एक आर्ट बहुत अच्छी आवाज है आपकी माशाल्लाह और आपने बहुत बखूबी इसको निभाया है। अच्छा आप तुसा भी करें गुनगुनाए मैं दसेंदी पे चोरी बांसुरी वजन ना अच्छा हाय हाय वो तो अच्छा गलती था ये मेरे को पता क्या नहीं कि आप आंदा बने तो मैं कहा बांसुरी अच्छा के हो। अच्छा आप वाकई बांसुरी भी बजाते हो वाह जी भाई पता क्या है मैं छोटी हमी में कोई फ्लूट बहुत पसंद है। अच्छा वाल उनके बाद शादी के बाद मेरे एक रिलेटिव वो बजाते हैं तो मैं बड़ा उन्हें कुछ सुन दिया याद ही है जो मेरे को आवे मेरे को बड़ा शौक है। आखिर जब मैं रेडियो ते आया हूं ना मैं उस्ताद ही रख गया। अच्छा उस्ताद क्या रखा उठी रेडियो दे लोग जाहिर गल है हां शुरू ओ आखिर तो अल्ले बे सीखो मैं कहना अल्ले बे मैं नहीं सीखदी मेरे को 5-7 गावने तैयार करवा दियो अल्ले बे मैं कोई प्रोफेशनल तो नहीं करना वैसे है ना आप थोड़ी कहना फरमाइश सी हुन के जो कहना बांसुरी ओ जेड़ा है गीत है कोई गीत हां मैं थोड़ा जा कोई ना हुंदा शिवादार से फली साहब दा ये गीत तुसा आखाई बड़ा कमाल केरा ओ हाय किस तरह की सॉन्ग पे सकिता से एक उठा ओ है साडे वांग हां साडे वांग नौकरी कोई ना सजा। अच्छा मैं ना मेरे को शौक क्या देवे इमे बंदा गुनगुना दे तू सही गुनगुना दे तो हर बंदा हां जी वो तो आपको पता है लेकिन बांसुरी है बाथरूम सिंगर लेकिन बांसुरी है कि मैं उनते काफी सीखूं पर उनके बाद मैं बीमार थी गया मेरे को ना साह दा मसला बहुत ज्यादा मैं काफी सीरियस बीमार थी मेरे स्वेलिंग आ गई सारी फेफड़े में तकलीफ बहुत पहले की गाल है वल मैं को स्टॉप कर दिता लेकिन ये है कि मैं ऊं तो नहीं करे दी लेकिन थोड़ा थोड़ा ही अगर मैं को कर रहा तो हुन मैं वाकई प्रोफेशनल हूं जिवें मैं तेजी नाल सीखदे पे हां लेकिन ये है कि हुन मेरे उंदे होंदी है बैग विच मैं किथी ना किथी वो घर में शौक आ गया तो क्या ले 5-7 गावणे में को आंदे अच्छा अच्छा एज अ वुमन क्या क्या मुश्किलात दिखे इस समय से हाय खिलदे खिलदे दुख दी रग क्योंकि एक औरत को बड़ी फेसेस मैं खोलिए ते मेरे को लगदे मैं मुश्किलात ही देख जुनिया सब तो पहले तो मेरे को बड़ी इंटरेस्टिंग गाल सुनावा बच्चे होंदे ना छोटे ते बड़े भोले होंदे से तू सारे लोग ना। अच्छा मेरे भेड़ भिरा में कुछ छेड़न के असा ते कुछ रन पठान को लोगी से तू सारी भेड़ कहने उसते को पठान को लोगी थे। अच्छा वो बाल हमी वो जहन है गाल अच्छा सेंसिटिव हमी क्योंकि उन राइटर है शायरा बढ़िया ही में तो नहीं बढ़ वेंदा बंदा जरा हिसास होंदे उही अच्छा मैं जनाब दिल विच गाल मैं बिला दी बस हर गाल दे उत्ते अम्मी नाल तकरार करनी कि अम्मी मैं ते तोरी जी कहनी मां जिवें डांट लेंदे हर गाल दे उत्ते
چھوڑے والے شوق سائیکل چلاونا موٹرسائیکل سیکھوں سائیکل صحیح سارے کام ماشاءاللہ کلو کو نہیں رکھا امی میری ڈیوٹی ہوئے ماشاءاللہ سب بھیڑی بھیرا سارے میں سالن اتنے رکھا خود سائیکل چاہتے نکل ونیا وال پتہ لگ گیا کنی سڑ گئی آم اگو میں تے پیچھے امی ڈنڈا کھٹا دے پیچھے اگے کھٹا وچ دے آن باہر کیا ملی ہر وقت سونا اچھا میں میرے ذہن چیز بہ گئی نا کہ میں اور وال میں کو 2 دفعہ پٹھان چاہ بھی گئے اچھا 2 دفعہ میں کو پٹھان چاہ گئے والو میں ول کئی ایک دفعہ میں خالہ دے گیدا ایک دفعہ پتہ کہیں دے گیدا میں کو بولا اچھا ولتاں کانسیپٹ جو رہنا ہے پکا تھی گیا جو واقعی میں انہیں دی کہنی یہ ایک احساس اندر لیکن جڑے وقت نال وڈی تھی گئی وال میں کو افسوس لگا کہ میں اپنی امی دے نال چیٹنگ کرے نہیں ہمی لڑ دی ہمی کہ میں تاری دھی کہنی یقین کرو کہ میں اتنا کچھ کرنے دے بعد بھی میرے اندر ایک گلٹ حالی تک ہوئے پیا میری امی میں کو معاف کر دی وے کہ میں تارے نال نہ یہ چیز تو غصہ کرے نہیں ہم کہ میں تاری دھی کہنی تے خیر بعد تے خیر کلیئر تھی یہ گال وہ اندر اس چیز بان تھی بس وال ان دے بعد لائف وال بچے مشکلات ہسبینڈ تو ایک عورت میں سوچ رہی ہے کہ وہ بڑی چیزیں دیکھ کے نا بڑا سروائیو کرے دی مینج بھی کرے دی میری گال سنو خامن کمپرومائز نہ کرن تارے نال تساں کچھ اچھا میں کیونکہ گالیاں اتنی ساری ہیں اتنی گفتگو ہے اگر ایسا کرنا چاہوں تو ختم نہیں تھی سکتی ٹائم ہو گیا ٹائم جو ہے بالکل چھوڑ دیے بہت شکریہ آپ کا بہت اچھا لگا بہت مزیدار باتیں ہوئی بہت شوق آج ایسے پورے 1 گھنٹے کا پتہ نہیں چلا بہت مزہ تو بھی آپ کا بہت شکریہ بہت اچھا لگا آپ ہمارے شو میں اور اس کے ساتھ شکریہ بالکل آپ کا بھی بہت شکریہ اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کا پروگرام یہیں پہ ختم ہوا یقیناً آپ نے انجوائے کیا ہوگا آج آپ کی مزیدار باتیں سنی ہوں گی اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا تو کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی اللہ حافظ